अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कम लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। शर्मिला चीख चीख के बाल बिखेरती धड़ाधड़ जीना तय कर रही थी। सीढ़ी के इख्तिताम पर अचानक सामने आ जाने वाले शाज हसन के सीने से उसका सर इस बुरी तरह टकराया कि शाज हसन को सीने में दर्द महसूस होने लगा। टक्कर लगते ही उसका बैग नीचे की सीढ़ियों पर गिरा और फिसलता हुआ नीचे जाकर रुका। टक्कर इतनी ज़ोर से लगी थी कि खुद शर्मिला के सर में टीसें उठने लगी थीं। हवास बहाल हुए तो लाल बहू का चेहरा लिए शाज हसन के हिलते लब देख के उसे हैरत हुई। ये इन्हें क्या हुआ? कुव्वत गोयाई कहीं खो तो नहीं गई? बड़े दुख भरी नज़र उसके चेहरे पर डाली और शाज हसन को उसी वक्त एहसास हुआ कि वो बहरी बनी हुई है। हेडफोन उसके कान से खींचा। आउच! वॉकमैन मुट्ठी में भींचे उसने हाथ से बाल बराबर किए और वाज के लिए खुद को तैयार करने लगी। मैं पूछता हूँ आखिर तुम बड़ी कब होगी? वो सख्त बरहम नज़र आ रहा था। लो जी, अब मैं फिल्म की कोई हीरोइन हूँ जो मशीन के चलते चलते बड़ी हो जाऊँ? 18 साल लगा के बड़ी मुश्किल से तो 18 की हुई हूँ। अकल तो नाम को नहीं है तुम्हारे पास। जिस वक्त फरिश्ते अकल बांट रहे होंगे तुम सबसे आगे खड़ी खुश हो रही होगी, लेकिन फरिश्ते ने पीछे से बांटना शुरू कर दी होगी और जब तुम्हारा नंबर आया होगा अकल ख़त्म हो चुकी होगी। इतनी लंबी बात की क्या ज़रूरत है? साफ कह दें कि तुम छलनी लिए खड़ी थीं इसलिए अकल गिर गई। छोटा जुमला है मगर इन्हें कौन समझाए। वो चेहरे पर 100 मस्किनों की सी मासूमियत लिए खड़ी थी। उसके आगे कुछ कहना तो दूर की बात थी, वो तो सांस भी रोक लेती थी। अगर आइंदा ऐसी हरकत हुई तो मैं तुम्हारा हशर कर दूंगा। वो सर पर पैर रख के भागी। खता छूट जाने पर नफल भी तो पढ़ने थे। पल भर में सबको खबर हो गई कि मोहतरम शाज हसन साहब सियाचिन की वादियों से छुट्टी पर आए हैं। हाय मेरा बेटा भाई, यंग मैन, सुपरमैन, जेंटलमैन और ना जाने कौन कौन से अलकाबाद से उसे वेलकम कहा गया था। आयरन मैन, आतिश मैन, स्टोन मैन। बुड़बुड़ा के शर्मिला वुजू करने लगी। क्या कर रही हो? नफल से फारिग होकर वो किचन में चली आई जहाँ अस्मा शाज हसन के लिए खाना गर्म कर रही थी। भाई आ गए हैं, तुम मिली? उसका लहजा खुशी से सरशार था। मिल चुकी हूँ, पहला टाकरा मुझे ही से हुआ है मोहतरम का। ईमान से अस्मा, तुम्हारा ये फौजी भाई किसी रोज़ मेरा हार्ट फेल ज़रूर करवा देगा। वो उचक के शेल्फ पर बैठ गई। हुआ क्या है? वो मुस्कुराकर पूछ रही थी और उसने सीढ़ी का सारा वाकया गोश गुजार कर दिया। खता छूट जाने पर मैं तो नफल पढ़कर आई हूँ, वो डांट रहे थे और मैं अल्लाह मियाँ के आगे हाथ जोड़े नफल पढ़ने का वादा कर रही थी। खीरे का टुकड़ा मुंह में डाला। मैं यही सोच रही थी तुम बेवक्त नमाज कैसे पढ़ने लगी। हालांकि वक्त पे पढ़ना मुश्किल लगता है तुम्हें। अस्मा के चेहरे पर बहुत शरीर मुस्कुराहट थी। वो जल ही तो गई। उड़ा लो मजाक, वो हलाकू खान तो तुम्हारा ही भाई है। इतना सख्त सुस्त कहा है उन्होंने। उसके रूहान से लहजे पर अस्मा संजीदा हो गई। उनके डांटने की कोई कई वजूहात हैं। तुम अच्छी तरह जानती हो भाई को हमारा लाओबालीपन ज़रा पसंद नहीं। भाई भारतीय चैनल देखने से चिढ़ते हैं, जानती हूँ। मुंह बनाकर बात काटी। उसे अच्छी तरह याद था पिछली बार जब वो आया था तो घर पर केबल देख के बहुत वावेला मचाया था। दादाजी ने बड़ी मुश्किलों से उसे समझाया था कि क्या केबल लगने से ज़रूरी है कि तुम भारतीय चैनल्स देखो, पाकिस्तान के चैनल्स भी तो इसमें शामिल हैं। दादाजी ने उसे ठंडा किया, लेकिन उसने शेर हासिल लेक्चर दिया था। शर्मिला तो बड़ी बेचारी बनी रिस्ट वॉच को ही देखती रही। सभी इससे मुत्तफिक हो चुके थे, यहाँ तक कि अस्मा के जज्बात भी जोश मार चुके थे और उसे अब अपना इसरार बेहुदा नजर आ रहा था, क्योंकि इन दोनों ही के इसरार करने पर केबल लगाया गया था। शुक्र है खुदा का 1 घंटा 25 मिनट 10 सेकंड इतना बुरा गुजरा कि आज तक इतना बोर वक्त मैंने नहीं गुजारा था। दोनों कानों में ठूंसी रुई निकाल कर वो अस्मा के हाथ में थमाते हुए बोली थी, तुमने भाई की कोई बात नहीं सुनी? अस्मा हथेली पर रुई देख के तहीर से पूछ रही थी। अभी मेरा इतना दिमाग खराब नहीं हुआ कि तुम्हारे भाई को सुनूं। हाथ झाड़ती वो सख्त लापरवाह नजर आ रही थी। लेकिन तुम्हारे चेहरे के तासरात तो ऐसे थे जैसे तुम भाई के बारे में सोच रही थी। उसके खिलखिलाते जवाब पर अस्मा ने रुई के टुकड़े उसके मुंह पर मार दिए। मेरी तो समझ में नहीं आता तुम दोनों की। अस्मा की फिक्रमंद आवाज़ से वो हाल में लौटी। ना जाने दादी जी को मुझसे कौन सी दुश्मनी थी जो वो मुझे इस फौजी के साथ बांध गई। मैं कह रही हूँ अस्मा, घर वालों को कह दो मैं इस मंगनी को बिल्कुल नहीं मानती। अगर ज़बरदस्ती किसी ने शादी कर दी तो देखना अगले रोज़ मेरी डेड बॉडी उजड़ा रूसी से निकलेगी। शट अप! कैसी फजूल बातें कर रही हो शर्मिला। मेरा भाई ऐसा भी वहशी नहीं है। अस्मा को बुरा लगा। तुम्हारा भाई तो आयरन मैन है, जिसे खबर नहीं कि लड़कियों से इतना रूडली बात नहीं करते, और मुझ जैसी लड़की से तो कतन नहीं। वो कूद के शेल्फ से नीचे उतरी। तुम्हारे भाई अच्छा नहीं लगता?
اتنے تو چارمنگ پرسنالٹی ہے، اسما اسے پچکارنے لگی کیونکہ اس نے شرمیلا کو کزن کے علاوہ ہمیشہ بھابھی کے روپ میں دیکھا تھا۔ پرسنالٹی تو غضب کی ہے، مگر ایسی پرسنالٹی کا کیا فائدہ جب منہ کھولے تو میں کمرے سے باہر جا گروں؟ نہ بابا نہ، میں کوئی رسک نہیں لے سکتی۔ بات کرتے وقت تو مرد کا لہجہ بڑا رومانٹک ہونا چاہیے، اس کی خوبصورت آواز اور خوبصورت لب و لہجے میں شاعرانہ گفتگو کیا لطف دیتی ہے۔ وہ ایک پل کو کھو گئی۔ شاہ زیب کی ساحرانہ گفتگو نے اسے مسکرانے پر مجبور کر دیا تھا۔ مرد کا لہجہ اتنا نرم ہو کہ دل میں خود بخود پھول کھل اٹھیں، مگر شاز حسن وہ تو چنگیز خان، لینن، اسٹالن، ہٹلر، ہلاکو خان، نیپولین اور مسولینی سے بھی 2 جوتے آگے ہے۔ اگر آج یہ لوگ زندہ ہوتے نا تو شاز حسن کی پیٹھ ضرور تھپ تھپاتے۔ وہ پرجوش خطاب فرما رہی تھی اور اسما بڑی بے چاری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کے اس طرح دیکھنے پہ اسے شک گزرا کہ ضرور کوئی گڑبڑ ہے۔ وہ سرل سے مڑی اور اپنی چھوٹی سی ناک کے آگے شاز حسن کو دیکھ کر اس کی روح فنا ہونے لگی۔ اس کی سرد نظریں دیکھ کے وہ کچن کے خانوں میں چھپنے کا سوچنے لگی۔ شرمیلا، تمہاری دوست ہدا کا فون ہے۔ ماما کی آواز اسے زندگی دے گئی تھی۔ اوپر والے نے اس کی دعا ایک بار پھر سن لی تھی۔ سر جھکائے وہ کچن سے دوڑ لگا چکی تھی اور ہدا سے بات کر کے وہ پھر وضو کر رہی تھی، جبکہ اسما ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو گئی تھی۔ رات کو اسما اسے مسٹرڈ کڑھائی والا خوبصورت سا سوٹ تھما رہی تھی۔ یہ بھائی تمہارے لیے لائے تھے۔ واہ، خوبصورت سا سوٹ دیکھ کر اس نے ماہنامہ آنچل تکیے پر رکھا۔ تمہارے بھائی کی چوائس بڑی خوبصورت ہے۔ سوٹ پہ ہاتھ پھیر کر اس نے کپڑے کی نرمی محسوس کی۔ میرا بھائی بھی بہت خوبصورت ہے۔ تکیا جگہ پر رکھتی اسما بولی۔ اچھا خاصا بڑا نوکروں پر مشتمل ویل ڈیکوریٹڈ گھر تھا، مگر دونوں کے ڈرپوک فطرت نے انہیں ایک کمرے میں سونے پہ مجبور کر دیا تھا۔ کچھ دوستی بھی بہت تھی۔ ویسے بھائی آ جاتے ہیں تو اللہ میاں تم سے بڑا خوش رہتے ہوں گے۔ تم سجدے سے سر جو نہیں اٹھاتی۔ اسما کے چڑھانے پر اس نے ماہنامہ آنچل دے مارا، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے ڈنر کرتے ہوئے وہ کسی بات پر اسما کو میز کے نیچے سے پاؤں مار بیٹھی تھی، مگر خرابی قسمت کے پاؤں شاز حسن کو جا لگا اور پھر اس کی خاطر ہوئی تھی۔ بڑوں نے بھی سخت سرزنش کی تھی اور وہ کچھ دیر پہلے ہی نفل پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ تم اور تمہارا بھائی دونوں فضول ہو۔ میں کل سے برابر والے کمرے میں سوؤں گی، پھر آدھی رات کو دوڑی مت آنا۔ اسما نے چڑھایا تھا، وہ اسے گھور کے رہ گئی۔ سو جاؤ، صبح کالج بھی جانا ہے، چھٹی کا کوئی چانس نہیں۔ بھائی گھر پہ ہیں، کورٹ مارشل کر دیں گے۔ شرمیلا کا موڈ چھٹی کا تھا، مگر اسما کی بات سے اسے اتفاق تھا، اس لیے رسالہ تکیے کے نیچے رکھ کے لیمپ بند کر دیا۔ شاہ زیب بڑی ترنگ میں گا رہا تھا اور ریسیور کان سے لگائے وہ ہنستی ہی جا رہی تھی۔ کوریڈور سے گزرتے شاز حسن نے اس کے گلابی چہرے کو بڑی حیرانی سے دیکھا تھا۔ مسلسل ہنستے رہنے کی وجہ سے چہرے پر خون سمٹ آیا تھا۔ کس کا فون ہے؟ شاز حسن سر پر کھڑا تھا، لہجہ سختی لیے تھا، اور وہ اس بری طرح ڈری کہ جھٹ سے ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ ہدا کا تھا۔ گھگیا کر وہ انگلیاں مروڑنے لگی۔ پھر رکھ کیوں دیا؟ وہ مشکوک ہو رہا تھا۔ یا اللہ، اس نے ایک بار پھر اوپر والے کو پکارا تھا۔ اس کی نظریں تو اندر تک دھستی محسوس ہو رہی تھیں۔ جواب کے لیے وہ سر پر ہی کھڑا تھا۔ وہ آپ ایک دم اچانک بولے تو میں ڈر گئی تھی۔ بھلے اس کے پیچھے وہ جتنا مرضی بولتی، مگر اسے دیکھ کے تو خون خشک ہو جاتا تھا۔ جانچتی نظروں سے دیکھتا اس نے فون سیٹ گھسیٹا تھا۔ اس کے رہے سے آسان بھی جاتے رہے، نہ جانے وہ کیا کرنے والا تھا۔ اس نے ری ڈائل کا بٹن دبایا اور سیٹ پر نظریں جما دیں۔ ہدا کے گھر کا نمبر دیکھ کر اسے جانچتی نظروں سے دیکھتا وہ اپنے کمرے کی طرف مڑ گیا۔ میرے خدا، اس نے بے ساختہ چھت کی طرف دیکھ کر چہرے پر ہاتھ پھیر لیا۔ اگر وہ رنگ بیک کر دیتا تو؟ اور اس خیال سے ہی اسے جھرجھری آ گئی، یعنی کہ پھر نفل۔ اسے وضو کرتے دیکھ کر اسما حیرانی سے پوچھ رہی تھی۔ اس کا منہ بھرا ہوا تھا۔ اب کیا ہوا؟ جا کے اپنے بھائی سے پوچھو، وہ جھلا کے بولی تھی اور جائے نماز بچھانے لگی۔ اگلے 2 دن شکر کے گزرے۔ اس نے شاہ زیب کو فون کرنے سے منع کر دیا تھا اور خود بھی کوشش کرتی تھی اس سے کوئی ایسی حرکت سرزد نہ ہو جس سے نفل کی ضرورت پڑ جائے۔ چند دن تھے کہ اس کی چھٹی میں اور وہ شدت سے اس کے جانے کی منتظر تھی۔ ماما اور تائی امی کسی عزیز کی عیادت کو گئی ہوئی تھیں۔ بابا اور تایا ابو آفس گئے ہوئے تھے۔ دادا جی مستنصر حسین تارڑ کے کسی سفر نامے میں ان کے ہم سفر بنے ہوئے تھے۔ اسما کمپیوٹر پر بیٹھی اسائنمنٹ کے لیے مٹیریل نکال رہی تھی۔ اس کا کام تو صرف کاپی کرنا تھا، اس لیے ٹی وی کھول کے بیٹھ گئی۔ شاز حسن صبح سے ہی کہیں نکلا ہوا تھا۔ چلغوزے سے بھری پلیٹ 7 اپ کا لیٹر پیک سامنے رکھے فلم دیکھ رہی تھی۔ وہ فلم میں اتنی گم تھی کہ اسے احساس تک نہ ہوا کہ شاز حسن نے کب لاؤنج میں قدم رکھا۔ وہ اس وقت چونکی جب وہ مسلسل بجتے فون کی طرف متوجہ ہوا۔ ہیلو، واہ کیا دل نشیں ہیلو ہے، وہ دل میں سوچنے لگی۔ یقیناً فون کی بیل کافی دیر سے بج رہی تھی،
मगर उसे तो जैसे कुछ एहसास ही नहीं था। पता नहीं किसका फ़ोन है। सर झटक कर उसने स्क्रीन पर नज़रें जमा लीं। फिल्म में अचानक वो दोनों बेहद नज़दीक आ गए तो उसके हाथों में पसीना उतर आया। कनखियों से शाज़ को देखा जो बात तो फ़ोन पर कर रहा था मगर नज़रें टीवी पर थीं। या अल्लाह, वो सर पर हाथ मारकर रिमोट ढूंढने लगी जो ना जाने कहाँ जा छुपा था। इधर उधर हाथ मारने के बाद जब रिमोट हाथ नहीं लगा तो वो डरते डरते टीवी की तरफ देखने लगी। एक तो इन मनुष्यों का कोई टाइम टेबल नहीं है, जब जी चाहा जहाँ चाहा शुरू हो गए। या अल्लाह, रिमोट ही मिल जाए। उसकी हालत बड़ी ख़राब हो रही थी। पहले ही वो उसकी डांट की जद में रहती थी, अब तो यकीनन कुछ होने वाला था। इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि उठ के टीवी बंद कर देती। टांगे तो बैठे बैठे हिल रही थी कि अचानक एक ज़ोरदार आवाज़ आई। शाज हसन ने टीवी की मेन लीड खींच कर निकाल दी थी। लाउंज में अचानक खामोशी छा गई थी। ये वाहियात चीज़ें देखने की हैं। तुम्हें बताना पड़ेगा लड़कियां कैसे रहती हैं। सुघड़ लड़कियों की तरह घर संभालो, पढ़ाई में जी लगाओ, मगर तुम्हें इन बेहुदा फिल्मों से फुर्सत ही नहीं। सर झुकाए वो ऊपर वाले से मदद मांग रही थी और वो उसके झुके सर को देख के खौल उठा। जी भर के गुस्सा निकाल के वो चला गया था और उसने फिर टीवी लगा लिया। नफल फिल्म के बाद पढ़ने का इरादा था। अल्लाह अल्लाह करके शाज हसन की छुट्टी ख़त्म हुई तो उसने खुलकर सांस लिया। उसकी मौजूदगी में तो हर वक्त डांट फुटकार और नसीहत की तलवार गर्दन पर चलती रहती थी। उसके जाने के बाद वो अपने पुराने रूप में लौट आई। मोहतरम शाज हसन को देखकर टेंशन हो जाता है। मोहतरम घर क्या आ जाते हैं, जेल बन जाता है घर। सुबह के 7 बजे ब्रेकफास्ट, दोपहर के 12 बजे लंच, शाम के 4 बजे चाय और रात के 8 बजे डिनर। जान छूटी, अल्लाह करे अब के 2-3 साल बाद तशरीफ़ लाएं। शाहजेब से लंबी बात करके वो दुआ कर रही थी। कॉलेज से छुट्टी को तीसरा दिन था मगर अब भी उसका जाने का कोई मूड नहीं लग रहा था। अस्मा कह कह कर तंग आ गई तो उसने मामा से शिकायत लगा दी। नाचार उसे तैयार होना पड़ा। पीरियड लेने चलो, उसे आरामदेह हालत में दरख्त के तने से टेक लगाए देख के अस्मा को कहना पड़ा, मैं कॉलेज आ गई हूँ, यही शुक्र करो। क्लास लेने का मूड नहीं है। मिस राना को आज एक इम्पॉर्टेंट लेक्चर देना है। कल उन्होंने ख़ास ताकीद की थी कि स्टूडेंट्स क्लास मिस ना करें, इसलिए तो मैं तुम्हें बुलाने आई हूँ। अस्मा उसे हर हाल में उठाना चाह रही थी, वजह साथ बैठी सबा थी। तो मुझे घर में समझा देना। वो किसी तौर उठने को तैयार ना थी। मैं चाची से शिकायत लगा दूंगी। शर्मिला, नाचार अस्मा ने धमकी दी तो वो डर के उठ ही गई। शिकायत तो घर ही जाके लगाओगी ना। उसकी मुस्कुराहट पर एक खफगी भरी नज़र डालकर अस्मा फाइल समेट के उठ गई। हाँ हाँ सबा, तुम अपने मंगेतर के बारे में बता रही थी। अस्मा के चाहती वो सबा की तरफ मुतवज्जो हुई। उसका पुरशौक अंदाज देख के सबा खुशी से खिल उठी थी। क्या क्या बताऊं, वो तो इतनी खूबियों का मालिक है कि अगर जिक्र करने बैठूं तो शायद महीनों लग जाएं। एक अदा से बाल संवारते हुए वो कह रही थी, अच्छा ये बताओ तुमसे मोहब्बत करता है? सवाल रश को हसद से भरा था। वो नज़ाकत से हंसी थी। मोहब्बत? अरे वो तो इश्क करता है मुझसे, मैं जुनून हूँ उसका। वो अच्छी खासी इम्प्रेस नज़र आ रही थी। मिलते हो तुम लोग? शर्मिला का इश्तियाक से बुरा हाल था। तकरीबन रोज़। मोहतरम को मुझे देखे बिना चैन नहीं आता। फर्स्ट कज़न है मेरा और रोज़ 1 घंटे का सफ़र करके हमारे घर आता है सिर्फ मुझसे मिलने। तफाखुर से गर्दन अकड़ गई थी। अपनी मोहब्बत का इजहार करता है तुमसे। रश को हसद से मरने वाली कैफियत थी उसकी। इजहार मत कहो, सारे शौरा को उसने घोल कर पी लिया है। खूबसूरत जुमले इतने रोमांटिक लहजे में कहता है कि मैं हाथ जोड़ के कहती हूँ बंद करो। वैसे तुम भी तो अस्मा के भाई से मंसूब हो, क्या वो रोमांटिक है या अस्मा की तरह बोर? अस्मा के लिए सबा का अंदाज उसे बुरा लगा था मगर वो तो अस्मा के भाई को सोचने लगी। सड़ियल, बदमिजाज, उज्जड़, जैसे लड़कियों से बात करने की जिसे तमीज़ नहीं, हर वक्त फाड़ खाने को दौड़ता है वो। और मुझसे मोहब्बत करे और फिर इजहार, शायद वो दिन क़यामत तक ना आए। नफरत से सोचकर उसने सर झटका, जैसे मीठे बादाम खाते खाते कड़वा बादाम मुंह में आ गया हो। तुम किसी और को पसंद करती हो? सबा भी बड़ी शातिर थी। उसके चेहरे से अंदाजे लगाकर पूछने लगी। वो यूं सरासीमा हो गई जैसे सबा की पहुंच पर हैरत हुई हो। शर्मिला, अस्मा कैंटीन में इंतजार कर रही है। अभी वो कोई जवाब देने ही वाली थी कि हुदा उसे ढूंढती चली आई। तुम अभी क्लास लोगी सबा? उठते हुए वो पूछ रही थी। क्लास लेने कॉलेज कौन आता है? और वैसे भी मिस के बोर लेक्चर्स सुनने की मुझ में तो ताब नहीं, पास होना है हो जाऊंगी। तफाकुर से हंसते हुए सबा ने सुनहरी बालों में हाथ फेरा था। वो कॉलेज सिर्फ टाइम पास करने आती थी। अगर अटेंडेंस रजिस्टर देखा जाता तो शायद ही 1 आध पीरियड उसने लिया हो। चलो भाई, देर हो रही है। हुदा भी सबा को पसंद नहीं करती थी। वो खामोशी से उसके साथ चलने लगी। अब अस्मा को भी तो मनाना था। काफ़ी दिन हो गए तुम घर नहीं आई। साथ चलती हुदा ने शिकवा किया था। उसका दिल बेसाख्ता धड़क उठा। कैसे हैं घर में सब? अच्छे हैं, मगर शाहजेब की तबीयत थोड़ी ख़राब है और अरूज को फ्लू है।
ہدا سادگی سے بتا رہی تھی اور شاہزیب کی طبیعت کی خرابی کا سن کر ہی وہ پریشان اور بے چین ہو گئی۔ شاہزیب ہدا کا کزن تھا، اس کی فیملی پنجاب میں رہتی تھی اور شاہزیب یہاں کراچی میں ملازمت کی وجہ سے اپنے ماموں یعنی ہدا کے گھر رہتا تھا۔ شرمیلا، اسما اور ہدا اسکول فرینڈ تھی، سو آنا جانا لگا رہتا تھا۔ وہیں ان کی ملاقات شاہزیب سے ہوئی تھی۔ شاہزیب کی شخصیت کا سحر اس پر چڑھ چکا تھا، اس کی چرب زبانی میں وہ بری طرح گرفتار ہو گئی تھی۔ اس کا خوبصورت لب و لہجہ اسے بہت قریب لے آیا تھا۔ شاہزیب نے جب دیکھ لیا کہ وہ اس کے جال میں پھنس چکی ہے، تب اس نے آخری کیل بھی ٹھونک دی اور اظہار محبت کر دیا۔ وہ ان دنوں ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ اس کے رنگ ڈھنگ دیکھ کے ہدا نے مخلص دوست کی طرح اسے سمجھایا تھا، وہ میرا کزن ہے مگر فلرٹ کرنے میں اس کا کوئی ثانی نہیں۔ اپنے چہرے اور خوبصورت لفظوں کے ہتھ کنڈے سے وہ لڑکیوں کو زیر کر لیتا ہے، مگر وہ ہدا کو ٹال گئی۔ ایسی کوئی بات نہیں، میرا تو منگیتر موجود ہے۔ اور ہدا مطمئن ہو کر یہ بات اسما کو نہ بتا سکی۔ شاہزیب لفظوں کا کھلاڑی تھا تو وہ حد سے زیادہ بے وقوف۔ شاہزیب اس کی کمزوری بھانپ گیا تھا، وہ اس کے پھیلائے ہوئے جال میں پھنسی جا رہی تھی۔ رات کو اس نے شاہزیب سے پرسنل سیل پر رابطہ کیا اور ہیلو کے جواب میں شاہزیب کی مدھر آواز اس کے کانوں کو بھلی لگی۔ آپ کو کیسے خبر ہوئی کہ میں ہوں گی؟ وہ بہت حیران ہو کے پوچھ رہی تھی۔ دل خوش فہمیوں کی دلدل میں دھستا جا رہا تھا۔ دل سے دل کو راہ ہوتی ہے، اب تو تمہیں پہچاننے کے لیے تمہاری سانسوں کی خوشبو ہی کافی ہے۔ بظاہر وہ رومانٹک ہو کے بولا تھا، مگر دل ہی دل میں ہنسا۔ ہائے بے وقوف لڑکی، سی ایل آئی نے ہم جیسے رنگین مزاج لوگوں کا مسئلہ ہی حل کر دیا ہے۔ کون سی والی کا جھنجھٹ ہی ختم۔ اس کی بات پر خوش ہوتی وہ فکر مندی سے پوچھ رہی تھی، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ہدا بتا رہی تھی، بیمار ہیں، تم نے فون کر لیا، تمہاری دل نشیں آواز سن لی تو طبیعت سنبھلتی جا رہی ہے۔ میں تو منتظر تھا تم عیادت کو آؤ گی، لیکن لہجہ اداس بناتے ہوئے جان بوجھ کے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میں تو آنا چاہ رہی تھی مگر ہدا بھی ہوتی تو۔ وہ جیسے مشکل میں پھنس گئی تھی، اس کے اداس لہجے نے اسے بے قرار کر دیا تھا۔ اس کی حالت سے حس اٹھاتے وہ مسکراتے لہجے میں خمار سمو کے بولا، میں جانتا ہوں تمہاری پریشانی، تم نے فون کر دیا یہی سوغات کافی ہے میرے لیے۔ تم نے فون کیا تو زندگی کی لہر دوڑ گئی رگوں میں۔ اس کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ شاہزیب کو بلا شبہ دلوں کو گرفت میں لینے پر کمال حاصل ہے۔ کئی دنوں سے شاہزیب ملنے کی ضد کر رہا تھا۔ اسما اور وہ ساتھ کالج آتی جاتی تھیں، اس لیے کالج میں تو ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ہدا کے گھر وہ مل نہیں سکتی تھی کیونکہ ہدا دھیمے لفظوں میں شاہزیب سے دور ہی رہنے کی تلقین کرتی تھی۔ اسما کی طبیعت 2 دن سے خراب تھی، وہ گھر پر آرام کر رہی تھی اور اس کے ہاتھ گولڈن موقع لگ گیا۔ رات ہی کو اس نے شاہزیب کو فون کر دیا تھا، وہ تو جیسے منتظر ہی تھا۔ کالج کی چھٹی کے وقت بائک سمیت حاضر تھا۔ چھٹی ہوتے ہی ہدا سے ملے بغیر، اپنے جانے کا بتائے بغیر وہ اس کے پیچھے بیٹھی بائک کا سفر کر رہی تھی۔ کچھ شاہزیب کی بھی تنبیہ تھی کہ وہ ہدا کو کچھ بھی نہ بتائے اور وہ اس پر سختی سے عمل کر رہی تھی۔ بائک قریبی ریسٹورنٹ پر رکی۔ لنچ کا ٹائم تھا، سو اچھا خاصا رش تھا۔ انہوں نے کارنر ٹیبل کا انتخاب کیا۔ وہ کالج یونیفارم میں تھی، اس لیے لوگوں کی نظریں اسے چور بنا رہی تھیں۔ سامنے بیٹھے 2 ہینڈسم سے لڑکوں کی نظریں اس پر جمی تھیں اور ان کی معنی خیز مسکراہٹ سے وہ سہمی جا رہی تھی۔ شاہزیب لنچ کا آرڈر دینے لگا تھا مگر اس نے منع کر دیا۔ یہاں بیٹھنا دوبھر ہو رہا تھا، لنچ کرنا تو دور کی بات تھی۔ پلیز زیب، وہ بات کریں جس کے لیے آپ ملنا چاہ رہے تھے، ورنہ میں جا رہی ہوں۔ لوگوں کی نظریں اسے غصہ دلا رہی تھیں، پیشانی پر پسینے کی بوندیں چمک اٹھی تھیں۔ وہ ٹھیک طرح سے انجوائے بھی نہ کر پائی۔ وہ دونوں لڑکے ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنسنے لگے تھے۔ شاہزیب نے میز پر رکھا اس کا دودیا ہاتھ تھامنا چاہا تھا مگر اس کا ارادہ بھانپ کے اس نے ہاتھ گود میں رکھ لیا۔ ابھی کچھ دن لگیں گے، ان لڑکوں میں سے ایک نے اونچی آواز میں کہا تھا اور پھر ہنسنے لگے۔ دونوں کے فکرے اور ہنسی سے وہ سرخ پڑ گئی تھی مگر شاہزیب تو گویا بہرا اور اندھا بنا بیٹھا تھا۔ اسے لوگوں کے بیچ لا کر ایک لڑکی ساری لڑکیوں کو بدنام کرتی ہے۔ ہماری بچیاں بھی تو کالج گئی ہیں، اب یہ نظارے دیکھ کے ہم بھی اپنی بچیوں کی طرف سے مشکوک ہو جاتے ہیں۔ اس سے آگے بیٹھے ادھیڑ عمر کے حضرت نے کہا تھا اور اس کی سانس تیز ہونے لگی تھی، میں جا رہی ہوں شاہزیب۔ اب اس میں لوگوں کی نظریں فیس کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس نے قدم بڑھا دیے تھے یہ دیکھے بنا کہ شاہزیب پیچھے آ رہا ہے کہ نہیں۔ شاہزیب ادھیڑ عمر والے حضرت کو کھا جانے والی نظروں سے گھورتے ہوئے اس کے پیچھے گیا۔ بات بگاڑنی جو نہیں تھی، دونوں کے اٹھنے سے ان لڑکوں نے اور ویری سیڈ آہ ظالم دنیا کہنا فرض سمجھا تھا۔ میں گھر چھوڑاں؟ اس کے سرخ چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے اس نے آفر کی تھی۔ لوگوں کی نظروں اور باتوں سے وہ اپسیٹ ہو گئی تھی۔ نہیں، میں چلی جاؤں گی۔ سامنے سے آتی ویگن کو اشارہ کر کے وہ پلک جھپکتے سوار ہو گئی۔ اسے یہاں آ کے احساس ہوا تھا کہ اسے شاہزیب کے ہمراہ یوں نہیں آنا چاہیے تھا، کیونکہ جب ایک لڑکی چلتی ہے تو وہ اکیلی نہیں ہوتی بلکہ تمام لڑکیوں کی عزت، نسوانیت
اور وقار اس کے ساتھ ہوتا ہے، اور ایک لڑکی کی چھوٹی سی بھول تمام لڑکیوں کے لیے گالی بن جاتی ہے۔ خدا کارڈ دے گئی تھی، اس کی چھوٹی سسٹر عروج کی برتھ ڈے تھی۔ شاہ زیب سے ملنے کا اچھا بہانہ تھا۔ اس دن لوگوں کی باتوں نے اسے اتنا اپسیٹ کر دیا تھا کہ وہ اسے خداحافظ بھی نہ کر سکی تھی، اور اب مہینہ ہو چلا تھا مگر اس سے کوئی رابطہ نہیں ہوا تھا۔ باتوں باتوں میں خبر ہوئی تھی کہ محترم پنجاب اپنے گھر گئے ہوئے ہیں۔ اسما کا موڈ جانے کا نہیں ہو رہا تھا مگر اس نے منا کر ہی دم لیا۔ ڈرائیور دونوں کو ڈراپ کر کے جا چکا تھا۔ اس کی نظریں غیر ارادی طور پر شاہ زیب کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ جلد ہی وہ اسے نظر آ گیا تھا۔ کیک کٹنے کے بعد اسما ہدا کے ساتھ ادھر ادھر ہوئی تو شاہ زیب ماں کا دیکھ کر اس کے قریب چلا آیا۔ بہت خوبصورت اور منفرد لگ رہی ہو۔ آتے ہی اس نے اپنے ترکش تیر چلانا شروع کر دیے۔ وہ جانتا تھا کہ صنف نازک ازل سے سراہے جانے کی خواہش کے ہاتھوں بے وقوف بنتی رہی ہے۔ اس کے تعریفی جملوں پر وہ جھینک کے کہہ رہی تھی، میں تو سوچ رہی تھی آپ اس دن ناراض ہو گئے ہوں گے۔ رات گئی بات گئی اور وہ پرسکون ہو گئی، ورنہ تو اسے یہی فکر کھائی جا رہی تھی کہ شاہ زیب ناراض ہے جبھی رابطہ نہیں کر رہا۔ ہدا کو اس طرف آتے دیکھ کر شاہ زیب فوراً کھسک گیا۔ کیا کہہ رہے تھے موصوف؟ ہدا کا لہجہ اچھا خاصا بگڑا ہوا تھا۔ کچھ نہیں، یوں ہی خیریت پوچھ رہے تھے۔ لڑکیوں کی خیریت کی کچھ زیادہ ہی فکر رہتی ہے محترم کو، سنبھل کے رہنا بڑی بگڑی ہوئی شے ہے۔ ہدا کے لہجے میں محسوس کی جانے والی کاٹ تھی۔ وہ ہمیشہ کی طرح اس کی بات پر سر ہلا کر رہ گئی۔ فنکشن بلا شبہ بہت اچھا ہوا تھا، دونوں نے بہت انجوائے کیا تھا۔ اسما کی کسی بات پر مسلسل ہنستے ہوئے اس کی نظر سامنے اٹھی اور حلق کڑوا ہونے لگا۔ قدم جیسے زمین نے جکڑ لیے تھے، مسکراہٹ سکڑ گئی تھی۔ سامنے شاز حسن صوفے پر براجمان تھا۔ بھائی ویلکم ٹو ہوم۔ اسما تو اسے دیکھتے ہی بھاگ کر اس سے لپٹ گئی تھی۔ بڑی دیر کر دی تم لوگوں نے۔ اسما کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ سیاہی مائل گرین سوٹ میں ملبوس نازک سی شرمیلا کو دیکھنے لگا۔ میں نے بتایا بھی کہ فنکشن میں دیر ہو جاتی ہے، ڈرائیور لے گیا، ورنہ تو یہ خود تم لوگوں کو لینے آ رہا تھا، تیمی بتا رہی تھیں۔ نظریں کڑیل جوان بیٹے پر نثار ہو رہی تھیں۔ ماما بھی قریب ہی بیٹھی تھیں۔ السلام علیکم۔ اس نے مری مری آواز میں سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ جواب اتنی ہی گرم جوشی سے دیا گیا تھا۔ کیسی ہو؟ اس کی بھوری کالی آنکھیں اس کے سراپے میں الجھی ہوئی تھیں۔ قدرے لمبے بالوں کو اس نے شولڈر تک کٹوا لیا تھا۔ اچھی ہوں، جواب دے کر وہ جلدی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کپڑے چینج کر کے میک اپ اتار کے وہ ہاتھوں میں لوشن لگا رہی تھی جب اسما اندر آئی۔ کتنے روکھے انداز میں ملی ہو تم بھائی سے، کپڑے نکالتی وہ قدرے ناراضگی سے کہہ رہی تھی۔ اسما کو اس کا سرد انداز ذرا نہیں بھایا تھا۔ تو کیا تمہاری طرح جا کے لپٹ جاتی؟ جھلا کے بولی تو اسما بے ساختہ ہنس پڑی۔ کوئی مذائقہ نہیں، آخر منگیتر ہیں تمہارے۔ منگیتر ہے نا، انہیں دیکھ کے سارے ارمان ٹھٹر جاتے ہیں۔ اور ایک شاہ زیب ہے۔ اس کا دھیان آتے ہی وہ کھل گئی۔ اشارے کی نائے میں کتنے پیغام دیتے تھا اس نے، جیسے اس لوگوں کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ ابھی تو آنکھیں دکھا رہی تھی اور اب مسکرایا جا رہا ہے۔ اسما نے چھیڑا، تمہارے بھائی کے لیے نہیں مسکرا رہی، وہ جل ہی تو گئی۔ ویسے سرحد کے جوان کو تو ڈیوٹی پر ہونا چاہیے، جب دیکھو چھٹی لیے حاضر ہوتے ہیں۔ شرم کرو، بھائی پورے 8 ماہ بعد آئے ہیں۔ اسما کا لہجہ برہم تھا۔ ہیں؟ اتنے دن ہو گئے؟ واقعی؟ وہ تو حیران تھی۔ ابھی کل ہی کی تو بات لگ رہی تھی جب پچھلی بار وہ خاصی خاطر کر کے گیا تھا۔ جی، اسما کا انداز جتانے والا تھا۔ تھک کے وہ دھڑم سے گدے پر گر گئی۔ اسے لگا جیسے ایک دم سے آزادی چھن گئی ہو۔ سنو، کتنے دن کے لیے آئے ہیں؟ جلدی چلے جائیں گے نا؟ تکیہ منہ سے ہٹا کے وہ پوچھ رہی تھی اور اسما نے تکیے سے اس کی دھنائی شروع کر دی تھی۔ ماما اور تائی امی ناشتہ بنا رہی تھیں۔ اسما برتن نکال رہی تھی اور وہ میز پر بیٹھی اخبار کی سرخیوں پر نظریں دوڑا رہی تھی جب اسے قریب سے مخصوص خوشبو کا احساس ہوا۔ اچھی لڑکیوں کے طور طریقے یہ تو نہیں کہ بڑے کام کریں اور تم بیٹھی نیوز پیپر پڑھو۔ نیوز پیپر پڑھنے کی عادت اچھی ہے لیکن ابھی نہیں، بعد میں پڑھ لینا۔ ابھی جاؤ تم اور اسما کام کرو، ماما اور چھوٹی امی کو آرام کا موقع دو۔ ایک عمر سے وہ سب کی خدمتیں کر رہی ہیں۔ جاؤ، شاباش۔ انداز ایسا تھا جیسے 7 سالہ بچی سے مخاطب ہو۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اس سے پیپر لے لیا اور اپنے چہرے کے سامنے کر لیا تو وہ اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگی۔ اچانک اس نے پیپر کا ایک کونا موڑا اور اسے اپنی طرف دیکھتا پا کے پوچھنے لگا، کیا ہوا؟ نفی میں سر ہلاتے خود کو کوستی وہ کچن میں چلی آئی۔ تم کیوں چلی آئی؟ ناشتہ تو تیار ہے، اسما چائے نکال رہی تھی۔ کیپٹن صاحب کا حکم تھا، اس لیے میں چلی آئی، وہ بگڑ کے بولی تھی جبکہ اسما مسکرانے لگی تھی۔ گھر کیا آتے ہیں، گویا زندگی تنگ کر دیتے ہیں موصوف۔ ماما، میں کہہ رہی ہوں آپ سمجھا دیجیے گا شاز بھائی کو، مجھ پر یوں روب نہ جمایا کرے۔ جب دیکھو ماما چاچا بنے پھرتے ہیں، ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ۔ ناشتے کے بعد وہ ماما کو کہہ رہی تھی، تمہاری حرکتیں بھی تو ڈانٹ کھانے والی ہوتی ہیں۔ 3rd ایئر میں آ چکی ہو مگر تمہارا بچپنا گیا نہیں ابھی تک۔ صبور اور اریج تمہاری ہی بہنیں ہیں۔ تمہاری عمر میں نے دونوں کی شادی کر دی تھی، ماشاءاللہ دونوں بڑی سمجھدار تھیں۔
और आज अपने घर में खुश हैं, जबकि तुम तो शायद समझदारी से मिली ही नहीं। सारा कसूर तुम्हारे पापा का है। छोटी कहकर उन्होंने तुम्हें सर चढ़ा रखा है। मामा ने गोया शिकायतों की पटारी खोल दी थी। आप भी शाज भाई के ग्रुप में शामिल हो गई हैं। आप पर भी असर हो गया शाज भाई का। मैं कह रही हूँ आप इन्हें मना कर कीजिएगा कि मुझे डांटे नहीं, और उल्टा आप डांटने जा रही हैं, लानत मलामत कर रही हैं। पता नहीं क्यों आ जाते हैं मेरा दिमाग ख़राब करने। 5 साल बड़े हैं मुझसे, और अंदाज ऐसे होता है जैसे इनके सामने कोई फीडर पीते बच्ची हूँ। उसे नाचने से पहले का अंदाज फिर याद आ गया तो वो खौल उठी। तमीज से बात करो, तुम्हारा होने वाला शौहर है। मामा का अंदाज नासिहाना था। मैं आपसे कह रही हूँ मामा, मैं शादी हरगिज नहीं करूंगी शाज भाई से। वो तो डरा डरा के मेरी जान ही निकाल लेंगे। बिलफर्ज शादी हो भी गई तो देखिएगा, वलीमे वाले रोज आप लोग मेरे जनाजे पर रो रही होंगी। क्या ओल फोल बोलती रहती हो, समझदारी तो छू के नहीं गुजरी तुम्हें। शाज, खड़े क्यों हो, आओ ना बेटा। उसे लताड़ कर मामा की नज़र जूं ही दरवाजे की चौखट पर पड़ी। शाज हसन को देखकर इन्हें सख्त निदामत हुई। शर्मिला अपनी बदकिस्मती को कोस रही थी। जब कभी उसके बारे में इरशाद फरमाती थी पकड़ी जाती थी। मामा शर्मिंदा नजर आ रही थी, और इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मजीद कुछ कहती, सो उसने चुपके से खिसकने में ही आफियत जानी। नफल भी तो पढ़ने थे। शर्मिला, प्लीज़ खाना निकाल दो और अंडा फ्राई कर देना। उसकी शामती आ गई थी, जो वो किचन में खड़ी खुश जायका चाय पी रही थी, जब शाज हसन ने आगे कहा। अम्मी या किसी और को मदद के लिए बुलाती तो वो यकीनन डांटने लगता। सो वो मुर्दा दिली से चूल्हा जलाकर फ्राई पैन रखा। उसकी मौजूदगी तो यूं भी हाथ पांव फुला देती थी। जी खड़ा करके उसने खौलते तेल में अंडा डाला, मगर अंडा भी कुछ नाफरमान साबित हुआ। तेल में जाते ही फैल गया। जर्दी बह के अलग हो गई। आहो फगां करती अपनी किस्मत को रो रही थी। अल्लाह अल्लाह करके अंडा फ्राई हुआ और उसने खाना उसके सामने रखा। ये अंडा फ्राई किया है तुमने? 10 अंडों का नमक एक अंडे में डाल दिया है। निवाला मुंह में गया भी ना था कि वो शुरू हो गया था। वो बड़ी बेचारी सी बनी खड़ी थी। खा के देखो, ये इंसानों के खाने लायक है। प्लेट उसकी तरफ बढ़ाई तो उसने थोड़ा सा अंडा मुंह में डाला और बेसाख्ता थूक भी दिया। अंडा तो वाकई खाने लायक नहीं था। ना जाने कब अकल आएगी तुम्हें। सबूर और अरीज आपी भी तुम्हारी बहन है, मगर। और वो कानों में उंगलियां ठूस के भाग चुकी थी। आजमाइश नेक लोगों ही की होती है। खुद को बहलाते हुए वो अजीब व गरीब शक्ल बना रही थी। पूरा अंडा खा के वो उठ गया। लाउंज में किताबें फैलाए वो नोट्स बनाने की तैयारी कर रही थी। फ़ोन की बेल बजी तो दुपट्टा लापरवाही से हाथ में संभाले वो फ़ोन तक आई, मगर इससे पहले ही शाज हसन ने रिसीवर उठा लिया था। उसका दिल धड़क उठा, कहीं शाजेब ना हो। इतना तो यकीन था कि शाज की आवाज़ सुनकर वो बोलेगा नहीं, लेकिन उसकी अजीब अंदाज पर वो तजस्सुस में मुब्तला हो गई। आप खुद जिम्मेदार हैं, मैं आपको इस राह पर नहीं लाया। आप मुझे ब्लेम नहीं कर सकती। इतना तो अंदाज़ा हो गया था कि दूसरी तरफ कोई लड़की थी, मगर कौन? आइंदा आपने फ़ोन किया तो नताइज के जिम्मेदार आप खुद होंगी। ना जाने कौन बेचारी थी जिस पर तड़ियाँ लगा रहा था। मैं आपको लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ, मुझे डिस्टर्ब मत कीजिएगा। धाड़ से फ़ोन पटक दिया था। वो कानों में उंगलियां रख के फिक्रमंद नज़रों से रिसीवर को देख रही थी। तुम्हें क्या हुआ? उसे सर पे खड़ा देखकर उसके गुस्से का रुख मुड़ गया। मुझे क्या होना है? जल के वो अपनी जगह पे आके बैठ गई। शाज हसन अपने कमरे में जा चुका था। बेल फिर बजी, अब के उसने रिसीव किया। हेलो, कौन बोल रही हैं? दूसरी तरफ से नस्वानी आवाज़ में पूछा गया। आपको किससे बात करनी है? तुम शाज की क्या लगती हो? अजब सवाल हुआ था। ये तो कन्फर्म हो गया था कि ये वही मोहतरमा है जो अभी डांट सुन रही थी। मैं इनकी कज़न हूँ शर्मिला। और आप? उसने पूछा। तजस्सुस से बुरा हाल था शाज हसन के लिए। फ़ोन वो भी एक लड़की का। उसे अपना रास्ता साफ नज़र आ रहा था। मेरा नाम शाहनूर है। शाज से कहना कि अगर वो मुझसे नहीं मिला तो मैं खुदकुशी कर लूँगी। रिसीवर में टूं टूं की आवाज़ आई तो उसने भी फ़ोन रख दिया। क्या नज़र आ गया शाहनूर जी आपको इस सड़ियल में? उसकी बातें एक बार फिर याद आईं तो वो बेसाख्ता शाज हसन के कमरे की तरफ बढ़ गई। यस, दस्तक देने पर बड़ा ऑफिसराना जवाब मौसूल हुआ। उसने अंदर कदम रखा। रिस्ट वॉच बांधता वो कहीं जाने को निकल रहा था। ब्लैक शलवार सूट में बड़ा शानदार लग रहा था। मस्टर्ड शलवार सूट और ब्लैक दुपट्टे में मलबूस शर्मिला को उसने हैरत से अपने कमरे में देखा था। शाज भाई, आपसे एक बात करनी थी। हिम्मत करके बोली। कहो। वो जो है ना, वो क्या? वो लगा रखी है, जो कहना है साफ कहो। वो बरहम हुआ और वो अपने जज्बा हमदर्दी पर खुद को दिल ही दिल में कोसने लगी। आप शाहनूर से मिल लें, वरना वो खुदकुशी कर लेंगी। वो अटक अटक कर बोल गई। तुमसे किसने कहा? फिर फ़ोन किया था उसने। वो मासूमियत से बोली। बस, या और कुछ? आप उससे मिलने जा रहे हैं? उसकी तैयारी के पेश नज़र पूछा। नहीं, उसके अब्बा से। वो उजलत में निकला था। वो हैरान खड़ी रही। सीधे सीधे जवाब देते तो क्या था?
اس کے جواب پر وہ تپی تو گئی اور اسما کو بتانے دوڑی۔ پل بھر میں سب کو خبر ہو گئی کہ شاہنور خودکشی کر رہی ہے۔ یہ شاہنور کون ہے شاز؟ شام کی چائے پر تائی امی خالصتاً ماؤں کے لہجے میں پوچھ رہی تھیں اور وہ گھڑتی نظروں سے شرمیلا کو دیکھنے لگا۔ ایک ذرا سی بات ہضم نہ ہوئی محترمہ کو۔ اس کی نظروں سے خائف وہ پیالی پر نظریں جمائے بیٹھی رہی۔ ہمارے کرنل صاحب کی صاحبزادی ہیں، بتا کے وہ چائے پینے لگا۔ خودکشی کا کیا چکر ہے؟ اگلے سوال پر شاز کا بے ساختہ جی چاہا کہ گرم چائے شرمیلا پر اڈیل دے۔ ماما وہ مجھ میں انٹرسٹڈ ہے، کئی بار میں نے دھتکار دیا مگر محترمہ پیچھے نہیں ہٹ رہی ہیں۔ مگر آپ لوگ بے فکر رہیں، اس کا فون اب نہیں آئے گا۔ میں نے کرنل صاحب تک ان کی بیٹی کے کارنامے پہنچا دیے ہیں۔ لو جی، ہیروئن اس لیے پیچھے پھر رہی تھی، فون کر رہی تھی کہ پتھر کی طرح ایک دن ہیرو کے دل میں بھی سراخ ہو جائے گا، مگر یہاں تو ہیرو صاحب نے ہی پتھر اٹھا کے پھینک دیا۔ کیا اعلیٰ ہیرو ہیں، جا کے ڈائریکٹ ابا کو کہے کہ بھائی سنبھالو اپنی بیٹی کو۔ ہائے بیچاری شاہنور، اس کے دل سے ہائے بائے نکل رہی تھی۔ بھائی وہ آپ کو اچھی نہیں لگتی؟ اسما شرارت سے پوچھ رہی تھی۔ لڑکیوں کو اپنی نسوانیت، مان، عزت اور تقدس کا خود خیال رکھنا چاہیے۔ لڑکی کی مثال اس بند کتاب کی سی ہے جس میں سب کا انٹرسٹ ہوتا ہے۔ اصل میں لڑکیاں وہی ہیں جو خود کو سمیٹ کے رکھتی ہیں، اور جو خود کو سمیٹ کے رکھتی ہیں ان پر اٹھنے والی نظریں خود بخود جھک جاتی ہیں۔ جو لڑکیاں پکے پھل کی طرح گرنے کو بےتاب ہوتی ہیں ان کی اہمیت مردوں کی نظروں میں کوئی نہیں ہوتی۔ مال مفت، دل بے رحم جیسی سوچ رکھنے والے مردوں کی بھی ہمارے معاشرے میں کمی نہیں۔ رہی میری بات تو مجھے ایسی کوئی اچھی لڑکی نہیں لگتی جو مرد سے خود اظہار کرے۔ کپ رکھ کر سنجیدگی سے مفصل جواب دے کر وہ اٹھ گیا تھا۔ میرا بیٹا بہت نائس ہے۔ لڑکیاں خود پکے پھل کی طرح گرنے کو بےتاب تھیں۔ دوسرا کوئی ہوتا تو موقع سے فائدہ ضرور اٹھاتا۔ تائی امی کے لہجے میں اکلوتے بیٹے کے لیے ڈھیر ساری محبت تھی۔ شاز بھائی جیسا تو شاید ہی کوئی ہو۔ اسما بطور خاص اسے سنا رہی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں، ماما نے ٹکڑا لگایا۔ بہت نائس ہے، لے کے دے کے دل توڑ دیا بیچاری کا سٹون مین نے، اور اچھا ہے نائس ہے۔ جل کے وہ بڑبڑا رہی تھی۔ اگلے دن شام میں ہاکو سے صبح اور شام کے تقریباً تمام اخبار لیے وہ سارے اخبارات کو کنگھار رہی تھی۔ چوری، ڈاکہ، سیاست، فائرنگ، جلسے جلوس کی خبروں سے اخبار بھرا پڑا تھا۔ اب تو آنکھیں بھی دکھنے لگی تھیں، کہیں رپورٹر نے خبر چھپائی تو نہیں۔ جھنجھلا کر اس نے پھر ایک اخبار اٹھایا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ اسما کو اسے اخبارات کے درمیان ڈھونڈنا پڑا۔ شاہنور کی خودکشی کی خبر ڈھونڈ رہی ہوں، نہیں ملے گی کیونکہ محترمہ کے اسٹیٹس سے آئے اپنے کزن سے آج انگیجمنٹ ہو رہی ہے، وہ بھی محترمہ کی رضا سے۔ یہ اسما کی آواز کو کیا ہو گیا؟ شکل تو بھائی سے ملتی ہی تھی، آواز بھی۔ پیپر سے سر اٹھا کر اس نے دیکھا اور شاز حسن کو دیکھ کے اس کی روح فنا ہو گئی۔ ریئلی بھائی؟ اسما بھی حیران تھی۔ لیں، یہاں کوئی اتنا پاگل نہیں کہ کسی کے لیے سوسائڈ کرنے لگے، لیکن وہ تو بڑی ڈسٹرب لگ رہی تھی، جیسے آپ کے بغیر نہ رہ پائے گی۔ مجھے تو ایسا ہی لگا تھا۔ تمام پیپرز بے دلی سے پرے کرتے ہوئے منہ بسور کر وہ پہلی بار اس کے سامنے دھڑلے سے بول گئی تھی۔ اسما تو لب دبائے مسکراہٹ کنٹرول کر رہی تھی اور شاز حسن عجیب سی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں نے کچھ غلط کہہ دیا؟ وہ ہکلائی تھی۔ شاز حسن پلٹ گیا تھا۔ اسما اس پر برس پڑی تھی۔ تم کب میچور ہوگی شرمیلا؟ کبھی نہیں، وہ بھی جل کے بولی۔ گولڈن کیا ڈائمنڈ چانس مس کیا گیا تھا۔ کتنی چھوٹی نکلی یہ شاہنور، کم از کم شاز بھائی کو قابو کر لیتی تو میری تو جان چھوٹتی۔ اچھا چلو، ہم آئس کریم کھانے جا رہے ہیں بھائی کے ساتھ۔ نہ بابا نہ، میں تو زہر کھانے نہ جاؤں شاز بھائی کے ساتھ۔ بے ساختہ کانوں کو ہاتھ لگائے مگر اسما اس کا ہاتھ پکڑے کھینچ کر لے گئی۔ کون سا فلیور لوگی تم لوگ؟ اسما نے چاکلیٹ کا کہا تھا۔ اور تم؟ اب وہ اسے پوچھ رہا تھا۔ تھوڑا سا ہر فلیور۔ جی۔ ویٹر بیچارہ بہت حیران ہوا تھا۔ کیا گدھے کی طرح کے پھاڑے کھڑے ہو؟ سینگ کی طرح غائب کیوں نہیں ہوتے؟ شاز حسن کی موجودگی بھی وہ فراموش کر چکی تھی۔ اسما کی دبی دبی مسکراہٹ اور شاز حسن کو سر پکڑے دیکھ وہ کمال معصومیت سے پوچھ رہی تھی، کیا ہوا؟ ویٹر پہلے ہی بھاگ چکا تھا۔ واپسی میں وہ گاڑی میں بیٹھ رہی تھی۔ شاز حسن ڈرائیونگ سیٹ کا دروازہ کھول رہا تھا جب سامنے کھڑے دو لڑکوں نے فکرہ کسا، یار کیا قسمت ہے لوگوں کی، ہمیں ایک بھی نصیب نہیں اور کسی کو ایک ساتھ دو مل جاتی ہیں۔ ان کا شولوں میں چلتا جملہ اور مکروہ ہنسی نے شاز حسن کی رگوں میں آگ لگا دی تھی۔ کیپٹن کا خون جوش مارنے لگا تھا۔ تم دونوں باہر مت نکلنا، انہیں تنبیہ کرتے وہ دونوں لڑکوں کی طرف بڑھا تھا۔ اس کے تیور بھانپ کے دونوں بھی سہم گئی تھیں۔ بھائی، اسما نے صدا لگائی تھی مگر وہ دونوں پر پل پڑا تھا۔ فوجی کا ہاتھ بڑا بھاری پڑا تھا۔ دونوں مسلسل پٹتے جا رہے تھے۔ شاز حسن پر تو جیسے خون سوار ہو گیا تھا۔ دونوں اندر بیٹھی کانپ رہی تھیں۔ اسما بھاگ کے اس تک گئی تھی۔ بھائی پلیز چھوڑ دیں، مر جائیں گے بھائی پلیز۔ خوف کے باعث اسما رو پڑی تھی۔ پل بھر کو شاز کی نظر ان پر سے ہٹی۔ دونوں ہی سر پر پیر رکھ کے بھاگے تھے۔ تمہیں منع کیا تھا نہ باہر نکلنے سے۔ ابھی تو ان گھٹیا انسانوں کی اور خاطر کرنا فرض تھا مجھ پر۔
वो अस्मा के आंसू पोंछ रहा था जो बुरी तरह सहम गई थी। ड्राइविंग सीट पर बैठकर मिरर सेट करते हुए उसकी नज़र बेहिस्सो हरकत शर्मिला पर पड़ी तो दफ्तन पलट के पूछा, आर यू ओके? उसके साकित जिस्म में हलचल हुई थी। अस्बात में सर हिलाकर वो शीशे से बाहर देखने लगी। नज़रों में अचानक उस दिन रेस्टोरेंट वाला मंजर घूम गया था। कितनी तज़हीक हुई थी, कितनी फिक्राबाजी हुई थी, मगर शाहजेब बहरा गूंगा अंधा बना बैठा था। जबकि शाहज हसन वो मिरर में उसका चेहरा देखने लगी। कई दिनों से शाहजेब का फ़ोन नहीं आया था। शाहज हसन की मौजूदगी भी अभी बाकी थी, इसलिए वो भी एहतियात का दामन पकड़े बैठी थी। रात के 2 बजने में कुछ ही मिनट बाकी थे। सारा घर ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहा था जब वो शाहजेब का नंबर डायल कर रही थी। इससे बात करके वो बहुत खुश होती थी। तुम इस वक्त क्या कर रही हो? वो लाउन से ही निकल रही थी जब शाहज हसन सामने आ गया। माय गुडनेस, एक तो इनकी बेचैन रूह को ज़रा करार नहीं, 007 बने फिरते हैं। इसे सामने देख के गड़बड़ा गई थी, मगर जल्दी संभल गई और शुक्रिया अदा किया कि उसने फ़ोन करते नहीं देखा। पानी पीने आई थी बता के वो साइड से निकल रही थी। ऐन उसी वक्त लाइट चली गई। लड़खड़ा के वो सोफे से टकराई। अंदाजे से हाथ बढ़ा के शाहज हसन ने उसका हाथ थामकर उसे गिरने से बचाया था। करीबी किसी बिल्ली की ओराहट सुनाई दी। वो बहुत ज़ोर से चीखी। दफ्तन अपनी तरफ खींच के शाहज ने अपना मजबूत हाथ उसके मुंह पर रख दिया और उसकी होलनाक चीख का गला घोंट दिया था। शाहज हसन के सीने से उसकी पुश्त लगी हुई थी। शोल्डर कट बाल शाहज हसन के चेहरे को छू रहे थे। अहमक लड़की, रात के इस पैर क्यों सबकी नींद खराब कर रही हो? मैं हाथ हटा रहा हूँ, अब चीखना नहीं। धीमी आवाज़ में तंबीह करते हाथ हटाया। वो लंबी लंबी सांस लेने लगी थी। बिल्ली की गुर्राहट तारीकी में एक बार फिर गूंजी। अंधेरे में 2 लाल लाल खून आशाम आंखें बिजली की तरह चमक रही थीं। अंधेरे से तो यूं भी उसकी जान जाती थी। रही सही कसर बिल्ली ने निकाल दी थी। मुझे बहुत डर लग रहा है शाहज भाई। उससे लिपट कर वो मजबूती से उसका कॉलर मुट्ठी में दबोचते हुए हकला कर बोली। डर से उसकी हालत गैर हो रही थी। जिस्म में लर्जा तारी था। यूं लग रहा था जैसे लंबे नोकीले दांतों से बिल्ली उसकी टांग नोच रही है। घबरा कर उसने अपने पैर उसके पैर पर रख दिए थे। इजी शर्मिला, इजी, कुछ नहीं करेगी बिल्ली। उसकी बेइंतहा कुर्बत उसे बुरी तरह खिल रही थी। उसके दिल की धड़कन वो अपने सीने में महसूस कर रहा था, मगर वो तो खौफ से अधमुई हुई जा रही थी। शाहज हसन ने उसे खुद से अलग करना चाहा, मगर वो तो चिमटी खड़ी थी। व्हाट नॉनसेंस, यू आर नॉट अ बेबी नाउ। झुल्ला के उसने अपना कॉलर उसकी मुट्ठी से छुड़ाया और धकेलने के अंदाज से उसे खुद से अलग किया। एन उसी वक्त लाइट आ गई थी। वो इतनी शौक नजर आ रही थी कि वो अंदर से कमज़ोर पड़ने लगा। शाहज की नज़रें उस पर जमी हुई थीं। दुपट्टा ना जाने कहाँ रह गया था। बिखरे बाल और मुतहश चेहरे के साथ वो बेयकीनी की नज़रों से उसे देख रही थी। नज़रें फेर के वो दुपट्टा ढूंढने लगा। ये लो और जाओ अपने कमरे में। सोफे से दुपट्टा उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया। शाहज उसकी तरफ देखने से परहेज कर रहा था। वो शौक की कैफियत से निकलकर दुपट्टा उसके हाथ से ले लिया और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। शाहज वहीं सोफे पर बैठ गया था। तड़प मेरे बेकरार दिल की कभी तो उन पर असर करेगी, कभी तो वो भी जलेंगे इसमें जो आग दिल में दहक रही है। शाहजेब ने बड़े स्टाइल से शेर पढ़ा था। वो खिलखिला दी थी। शाहजेब मिलने पर मुसर था, मगर वो उससे वाक़े के बाद बाहर मिलने को किसी तौर तैयार नहीं थी। तब शाहजेब ने कल हुदा के घर बुलाया था और वो मान गई थी। अस्मा, देखो मेरे बाल कितने डल लग रहे हैं, मैं कल ही जाके कटवा लूँगी। ब्रश करते हुए वो आईने में देखते हुए कह रही थी, पागल हुई हो, अच्छे भले तो हैं, और तुम्हें खबर है भाई को लंबे बाल किस कदर पसंद हैं। अस्मा की बात पर उसका खून खौल उठा था। भाड़ में जाए तुम्हारा भाई। वो दिल ही दिल में पेचताब खा रही थी। शर्मिला, तुम भाई से मोहब्बत नहीं करती हो? अस्मा शायद फुर्सत से थी इसलिए इस सवाल कर बैठी। वो खामोश रही थी। मैं तुमसे पूछ रही हूँ। उसकी खामोशी अस्मा को बुरी लग रही थी। मुझ जैसी लतीफ़ एहसासात रखने वाली लड़की आयरन मैन से मोहब्बत नहीं कर सकती। बिलाखर वो बोल दी। अस्मा को जैसे अफसोस हुआ था। कभी तुमने भाई के सख्त खोल के पीछे झांकने की कोशिश की? मेरा सर फाड़ने का कोई इरादा नहीं। लहजा बेमुरवत था। हाँ, शायद वो जज्बा नहीं जो शाज भाई में है। तुमने कभी उनकी मन की गलियों में पिन्हा मोहब्बतें ढूंढने की कोशिश ही नहीं की। अस्मा का लहजा अफसरदा था। मोहब्बत को ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती। जिस किसी से मोहब्बत होती है उसकी एक एक अंग से मोहब्बत झलकती है, मगर तुम्हारे भाई को मुझसे कभी मोहब्बत नहीं रही। 10 साल से मंगेतर का झुंझुना है हमारे दरमियान, लेकिन उन्होंने आज तक 2 बोल मोहब्बत भरे नहीं बोले। हुमा वक्त इन्हें मेरे अंदर कीड़े नज़र आते हैं, जैसे मैं बहुत बुरी लड़की हूँ। तुम उसके चिराग पा होने पर अस्मा ने कुछ कहना चाहा था कि वो धाड़ के बोली, शट अप अस्मा,
تمہارا بھائی ہے، تم تو ان کی طرفداری کرو گی ہی، وہ جیسے بھی ہیں مجھے کوئی سروکار نہیں، میرا دماغ خراب مت کرو، مجھے نیند آ رہی ہے۔ چادر لپیٹ کر وہ لیٹ گئی تھی۔ محبت تو مجھ سے شاہ زیب کرتا ہے، مجھے دیکھتے ہی یوں کھل اٹھتا ہے جیسے خزاں کے پردوں سے بہار نے منہ دکھایا ہو، صحرا میں ٹوٹ کے برسات ہوئی ہو، سبز پتوں پر شبنم چمک رہی ہو۔ اس نے مجھے بتایا محبت کیا ہوتی ہے، اس کا احساس کتنا مدہوش کن ہے۔ میں شادی کروں گی تو شاہ زیب سے، اگر کسی نے زبردستی کی تو شاز حسن کو گولی مار دوں گی یا خودکشی کر لوں گی، مگر میں اس آتش مین سے شادی مر کے بھی نہیں کروں گی۔ خود سے جنگ کرتی وہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی تھی۔ صبح عریج اور صبور چلی آئی تھیں، سبھی بے انتہا خوش ہوئے، دونوں بہنیں اور دیورانی جیٹھانی بھی تھیں۔ سسرال کے جھنجھٹ اور بچوں کے باعث کم ہی چکر لگاتی تھیں۔ بہنوں کی آمد پر شرمیلا کو بھی خوشی ہوئی تھی، مگر شاہ زیب سے ملنے کا پروگرام اب کھٹائی میں نظر آ رہا تھا۔ شام کی چائے کے ساتھ سب خوش گپیوں میں مصروف تھے جب اس نے ماما کو بمشکل 10 منٹ میں واپس آنے کا کہہ کر اجازت لی۔ ہم اتنے دنوں بعد آئی ہیں اور تم کہاں جا رہی ہو؟ عریج نے شکوہ کیا۔ بس آپی، میں 10 منٹ میں آ جاؤں گی۔ یہ اچانک تم کون سے نوٹس لینے ہدا کے گھر جا رہی ہو؟ اسما کو حیرانی ہوئی۔ ہے ایک تم نہیں جانتی۔ وہ نظریں چرا کر رسٹ واچ باندھنے لگی۔ اکیلی کیسے جاؤ گی؟ ٹھہرو، میں شاذ سے کہتی ہوں، وہ چھوڑائے گا تمہیں۔ تائی امی کے لہجے میں اس کے لیے ایک ماں جیسی فکر مندی تھی۔ انہیں خبر تھی کہ ماما کو اولاد نرینہ کی کمی شدت سے محسوس ہوتی تھی۔ کبھی وہ باتوں باتوں میں اسے احساس دلاتی تھی کہ شاذ صرف ان کا نہیں، ماما کا بھی بیٹا ہے، اور ماما تائی امی کی اس اعلیٰ فطرت سے ہی خوش رہتی تھیں۔ اس لیے ہمیشہ ساتھ رہنے کے باوجود ان کے درمیان معمولی سی چپکلش بھی نہیں ہوئی تھی۔ شاذ کا انداز بھی حقیقی بیٹے جیسا ہوتا تھا۔ نہیں تائی امی، میں چلی جاؤں گی۔ وہ اجلت میں نکل رہی تھی تبھی ہال میں شاذ حسن نے قدم رکھا۔ بلیک جینس اور گرے شرٹ میں ملبوس وہ دیکھے جانے کی شے لگ رہا تھا۔ خوشبوؤں میں بسا وہ کف کے بٹن بند کرتا آ رہا تھا۔ چمکتی ذہانت سے پر کالی بھنورا آنکھیں شرمیلا کی تیاری پر جمی تھیں۔ شاذ، تم کہیں جا رہے ہو؟ تائی امی پوچھ رہی تھیں۔ وہ دروازے ہی پر کھڑا تھا اور وہ رکنے پر مجبور تھی۔ جی، کیوں، کوئی کام تھا؟ یہ شرمیلا کو ہدا کے گھر سے نوٹس لینے ہیں، امتحان نزدیک ہے، حرج ہوگا، اسے ڈراپ کر دو۔ اس نے سر ہلایا اور ساتھ ہی جینس کی جیبوں کی تلاشی لے کر چابی برآمد کی۔ شاذ، ڈرائیو کیئرفلی، صبور نے شرمیلا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے شرارتی لہجے میں کہا تو وہ بے ساختہ مسکرا دیا۔ بے فکر رہیے، کچھ ہوا تو مجھے ہوگا۔ آپ کی بہن یوں بھی پروف ہے۔ وہ کون سا کم تھا؟ صبور کے ساتھ سبھی ہنس پڑے اور ان کی شوخی سے قطع نظر وہ انگلیاں مسل رہی تھی۔ اب مرتا کیا نہ کرتا کہ مزداق وہ اس کے پیچھے پورٹ تک گئی۔ جوڑی کتنی پیاری ہے ان کی، ہے نا آپی؟ اسما بیک وقت دونوں سے مخاطب تھی۔ بالکل، ماشاءاللہ، میں ساتھ بولو بعض اوقات اپنی بھی نظر لگ جاتی ہے، ماشاءاللہ، تینوں نے کورس میں کہا تھا اور پھر ہنس پڑی تھی۔ یہ جملے دونوں نے بخوبی سنے تھے۔ وہ تو اپنی دھن میں مگن تھی۔ شاذ حسن نے گہری نظر اس کے سراپے پر ڈالی تھی۔ انتظار اور کتنا؟ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ مین روڈ پر آتے ہی اس نے مرر سیٹ کر لیا۔ اس طرح کی خبر بھی نہ ہوئی۔ سارا سال فلمیں دیکھو گی تو امتحان کے دنوں میں نوٹس کے لیے خوار تو ہونا ہی پڑے گا، مرر میں دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ چہرہ موڑ کر وہ مٹھیاں بھینچ کر رہ گئی۔ پلٹ کر جواب دینے کی تو اس کی کبھی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ کیا وہاں کوئی بیوٹی کا ٹیسٹ ہو رہا ہے؟ عورت کی تیاری میں ہزار بھید ہوتے ہیں۔ شاذ حسن شاید کچھ کہہ گیا تھا۔ بلیک کلر کے اسٹائلش سے سوٹ میں اس کی رنگت دمک رہی تھی۔ لائٹ سا میک اپ کیے بالوں کو پم کی شکل دے کر وہ یقیناً ہوش اڑا دینے والے ہتھیاروں سے لیس تھی۔ اس کی تیاری پر ایک جتاتی ہوئی نظر ڈالی تھی اس نے۔ وہ چپ بیٹھی رہی جیسے بہری ہو گئی ہو۔ لڑکیوں کو یوں سج بن کر نہیں نکلنا چاہیے، کون شکاری نہ جانے کہاں گھات لگائے بیٹھا ہو۔ بہت کوفت بھرے انداز میں شرمیلا نے اس کی پشت کو گھورا۔ یہاں قریبی میرا دوست رہتا ہے، مجھے اس سے کام ہے، بمشکل 10 منٹ لگیں گے، تب تک تمہارا کام ہو جائے گا۔ ہدا کے دروازے پر بائک روکے وہ پوچھ رہا تھا۔ ناچار اسے سر ہلانا پڑا۔ اکیلی مت آنا، میں پک کر لوں گا، تم میری ذمہ داری ہو۔ وہ زمینی لہجے میں سمجھا رہا تھا، مگر شرمیلا ہی کیا جو سمجھ جائے۔ وہ سن گلاسز واپس لگاتے آگے نکل گیا تھا۔ سر پر ہی سوار ہو گئے ہیں محترم؟ تائی امی بھی نہ۔ سر جھٹک کے کھلے دروازے سے وہ اندر داخل ہوئی۔ چاروں طرف گہری خاموشی تھی۔ حیران ہوتی وہ ہدا کو آواز دیتی۔ آگے بڑھ رہی تھی تبھی ایک کمرے سے نکل کر شاہ زیب آ گیا۔ اس کی نظریں بے ساختہ جھک گئی تھیں۔ بلیک جینس میں کسی شرٹ یا بنیان کے تکلف سے آزاد اس کا برہنہ جسم سامنے تھا۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ اتر آیا۔ بوندیں ننھے منھے کمکموں کی صورت میں پیشانی پر چمک اٹھی تھیں۔ دیر لگی آنے میں، تم کو شکر ہے پھر بھی آئے تو۔ آس نے دل کا ساتھ نہ چھوڑا، ویسے ہم گھبرائے تو۔ خوبصورت مسکراہٹ لبوں پر سجائے ہوئے وہ گنگنا رہا تھا۔ ہدا وغیرہ تم اندر آؤ نا۔ اس کا سوال خوبصورتی سے ٹال کے اس نے اپنے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔
खिड़कियों पर पड़े गहरे दबीस पर्दों से नीम अंधेरा कमरा माहौल को बहुत रोमांटिक बना रहा था। जल्दी कहें, किस लिए बुलाया है? हुदा ने देख लिया तो मुश्किल हो जाएगी। वो उसके सामने देखने से परहेज कर रही थी। उसके अंदर किसी गड़बड़ की घंटी टन टन बज रही थी। अंदर आने के बजाय वो दरवाजे पर ही खड़ी रही। अंदर तो आओ, कुछ खातिर का मौका तो दो। उसके सुरापे पे हरीसाना नजर डालते उसके अंदर का शैतान जागने लगा। मुझे जल्दी है शाहजेब। उसे ना जाने क्यों घबराहट हो रही थी। पुर इसरार खामोशी दिल धड़का रही थी, और जो बात वो समझना नहीं चाह रही थी वही सामने आ रही थी। चली जाना, कुछ लम्हे तो गुजर जाने दो। वो शातिराना अंदाज में मुस्कुराया और उसका हाथ थाम लिया। ये क्या बदतमीजी है? इस जसारत पर तो वो उछल ही गई। शाहजेब को उसने छूने का हक आज तक नहीं दिया था। बदतमीजी क्या है? तुम्हारे हाथ ही इतने खूबसूरत हैं कि वो हाथ लबों तक ले गया था। ना जाने इसमें इतनी ताकत कहाँ से आ गई कि वही हाथ छुड़ाकर उसके मुंह पर दे मारा। यूं थप्पड़ खा के उसके अंदर का हैवान पूरी तरह बेदार हो गया था। पहले सोचा था तुम्हें सस्ते में छोड़ दूंगा, मगर अब नहीं। तुम्हारे थप्पड़ का पूरा पूरा खराज वसूल करूंगा। भूखे भेड़िए की तरह गुर्रा के बोला। वो दरवाजे की चौखट पे खड़ी थी। 1 मिनट की ताखीर किए बगैर सर पे दौड़ लगा दी। उसने भी उसका पीछा किया। नतीजा, शाहजेब के हाथ उसका दुपट्टा लग गया था। उसने पलट के देखा, दुपट्टा लहराता वो उसे वापस आने पर मजबूर कर रहा था। मगर उसे इस वक्त इज्जत ज्यादा प्यारी थी। वो रुकी नहीं। टूटी सैंडल पैर से निकाल के वो लॉन अबूर कर रही थी। शाहजेब ने जब देखा कि वो वापस नहीं आ रही तो वो जस्त लगा के आया। उफ! गुलाब की बाढ़ से गुजरते हुए उसके नरम पैर में कांटा चुभ गया था। शाहजेब नजदीक आ गया था। तकलीफ की शिद्दत और शाहजेब के करीब आने पर उसका दिमाग सुन हो गया। हवास ठठर गए थे। खौफ ने उसके कदम जकड़ लिए थे। कांटा निकालने को वो झुकी और लहरा के नीचे गिरने लगी। खुले दरवाजे से अंदर आते शाज हसन ने आगे बढ़कर उसे संभाला। शर्मिला, उसकी आवाज़ दूर से आती महसूस हुई। दफ्तन हवास जाग गए थे। शाज भाई, उसके बाजू पर सर रखे वो फूट फूट के रो रही थी। शाहजेब भी अचानक एक अजनबी को देख के ठटक गया था। शर्मिला की हालत और आंसुओं ने उसे पल भर में सब समझा दिया। शाहजेब को खूनी नज़रों से देखता उसने नरमी से उसे खुद से अलग किया। ट्रेनिंग याफ्ता फौजी का वार शाहजेब जैसे रंगीन मिजाज की बर्दाश्त से बाहर था। उसने अपने दफा के करने की भरपूर कोशिश की थी, मगर शाज हसन के जुनून के आगे वो ढेर हो गया। शाज भाई, प्लीज़ वापस चले। आंसू बहाती वो अभी तक कांप रही थी। उसने घास से दुपट्टा उठा के उसे उड़ाया। टूटी सैंडल हाथों में लेके चलने का इशारा किया। उफ! असियत की लहर चेहरे पर दौड़ गई। कांटा पैर में चुभा हुआ था। दिखाओ। वो बूटों के बल बैठ गया। कांटा निकाल कर परे फेंका। चलो। उसके कदम से कदम मिलाते वो चल रही थी। सारा रास्ता वो रोती आई थी। शाज ने एक लफ्ज़ नहीं कहा था और उसकी खामोशी उसे और रुला रही थी, डरा रही थी। हाय शर्मिला, ये क्या? बिखरे बाल, टूटी सैंडल और उसका मुतहश चेहरा देख के सबूर चीखी थी। बाकी सबकी नज़रें खुद पर महसूस करके अरके निदामत उसकी गर्दन झुक गई। कितनी गुनाहगार हो गई थी वो, जो अपने प्यारों के एतबार और इत्तमाद की धज्जियाँ बिखेर रही थी। मुझे पहुंचने में थोड़ी देर हो गई थी, इसलिए खुद निकल गई थी। रास्ते में एक पागल कुत्ता इसके पीछे लग गया था, और आप सबको तो खबर है ये कुत्ते बिल्ली से कितना डरती है। सैंडल भी टूट गई और कांटा भी चुभ गया, और कोई बात नहीं, सब खैरियत है। शाह आगे बढ़ के बोला था। वो हैरत भरी नज़रें उठाए उसे देखती रही। वो भी उसे ही देख रहा था। नज़रें मिलने पर सर झुका गई। नाहक बच्ची को परेशानी हुई। तुम टाइम पर नहीं पहुंच सकते थे? ताई अम्मी शाह के कान खींच रही थीं। प्यारी माँ, मैं बिल्कुल लेट नहीं हुआ था। शर्मिला से पूछ लें। शाज ने अपना कान छुड़ाया। वो तुम्हें नोट्स तो मिले नहीं होंगे। तुम्हारे जाने के बाद मुझे याद आया, हुदा और उसकी फैमिली तो हैदराबाद शादी अटेंड करने गई है। मुझे तुम्हें बताना याद ही नहीं रहा। अस्मा उसका हाथ थाम कर बोली तो उसकी आंखें डुबडुबा गईं। तो पूरा प्लान बना रखा था शाहजेब ने उसे लूटने का। नरम लफ्ज़ों की मुलायमत ने किस बुरी तरह लूटा था उसे। और अगर शाज हसन आज उसके साथ नहीं जाता तो इससे आगे का सोच के ही वो सर पकड़े बैठी थी। खूबसूरत लफ्ज़ों के पीछे कितना बदसूरत किरदार था शाहजेब का। खूबसूरत चेहरे के पीछे कितना मकरूर रूप। उसके चेहरे की दरिंदगी याद आई तो वो एक बार फिर रो पड़ी। कितने घटिया शख्स से मैंने मोहब्बत की, मोहब्बत नहीं तो। और इस घड़ी उस पर खुला था कि ये तो एक जज्बाती उबाल था। शाज हसन के बेगाने रवैये ने उसे उबाल को बढ़ाया था। उसकी लातलकी ने उसे शाहजेब के करीब किया था। सबा जैसी लड़कियों की सोबत ने उसे राह से भटकाया था, जो बढ़ा चढ़ा के बाकायदा सारे मिसालों का तिड़का लगा के अपने माशकों को बयान करती हैं, ये सोचे बिना कि हर लड़की एक अदद मंगेतर रखती भी है या नहीं। बस वो खुद को नुमायां करने के लिए भड़के मारती हैं ताकि लड़कियों की नज़रों में ऊंची बनी रहे। इस हवाले से शाज हसन ने कोई बात नहीं की थी, जिसकी वजह से वो अपनी ही नज़रों में मुजरिम बन गई थी।
कम अज़ कम वो हमेशा की तरह डांट ही देता, उसके दिल से बोझ तो कम हो जाता। वो नाराज़ भी नहीं लग रहा था, हमेशा की तरह रवैया था उसका, मगर इस वाक़ये को वो यूं फरामोश कर गया जैसे कुछ हुआ ही नहीं, और उसे सफाई का मौका दिए बगैर वो वापस सियाचिन के वादियों में चला गया। शाज़ को याद करते हुए सब रूटीन में आ गए थे, मगर एक बड़ी हैरत अंगेज तब्दीली रोनुमा हुई थी। उसकी पलकों में शाज़ की सूरत ठहर गई थी। ये दिल भी अजीब शय है, ऊंची नीची पगडंडी पे खरामा खरामा चलता है। चलते चलते अचानक हमवार रास्ते में उसे ठोकर लगती है, ये गिर पड़ता है और वहीं लोटपोट हो जाता है। बज़ाहिर कुछ नहीं हुआ था, मगर वो एकदम से बदलने लगी थी। उसका ख्याल हर वक्त साए की तरह उसके साथ साथ रहता था। मजबूत हाथों की पकड़ अब भी उसे लर्जा देती थी। अपनी इस कैफियत को वो कोई नाम नहीं दे पा रही थी। उसे अपना लाउबालीपन अच्छा नहीं लगता था। उसने उछलना कूदना बंद कर दिया था, इंडियन फिल्में देखना छोड़ दिया था। उसे लंबे बाल पसंद थे, दिन रात की मेहनत रंग ले आई थी, अब बाल कमर तक बढ़ गए थे। उसे अदब से लगाव था, तारीखी और इस्लामी किताबें अच्छी लगती थीं, तो वो ज़्यादातर वक्त उसकी लाइब्रेरी में गुजारने लगी थी। वो सरता पैर बदल गई थी, और अपनी इस तब्दीली को वो खुद कोई नाम नहीं दे पा रही थी। जिस शख्स का तसव्वुर भी उसका मूड खराब कर देता था, वो उसकी पसंद में ढल रही थी। जिससे वो नफरत की दावेदार हुआ करती थी, अब वही शख्स अंदर शान से बराजमान उसे मुंह चिढ़ा रहा था। उस शख्स के मजबूत किरदार ने उसे दिल से अपना मौतरफ कर दिया था। दिल एक नई डगर पर चल निकला था। शाहजेब का घटिया बाब वो अपनी जिंदगी से कब का फाड़ चुकी थी। वो शख्स तो इस लायक भी नहीं था कि उसे याद रखा जाता। इस हादसे के चंद महीने बाद हुदा का फ़ोन आया। शर्मिला, तुम जानती हो ना शाहजेब को? मौसूफ ये समझते हैं हर लड़की इनकी एक नज़र में दिल हार बैठेगी। इनकी फ्लर्ट फितरत से मुझे हमेशा चिढ़ाती थी, इसलिए तो अलग अलग ही रहती थी। पिछले दिनों मौसूफ ने मुझसे इजहार किया कि तुम्हारी आंखें बड़ी गजाली हैं, और ना जाने कौन कौन सी खूबियाँ बताईं जिनसे मैं आज तक अनजान थी। मैंने धुतकार दिया तो मौसूफ ने हाथ थाम लिया। ये के बाद दिगरे मैंने 2 थप्पड़ दे मारे और पापा से शिकायत लगा दी। भांजा अपनी जगह, मगर मैं इनकी बेटी थी, और फिर इन्हें पहले ही से शाहजेब की शिकायतें मिल रही थीं, इसलिए पापा ने उसे घर से निकाल दिया। हर लड़की पर हाथ साफ करने वाला, हर एक से फिल्मी डायलॉग बोलने वाला भी कोई मर्द है, हुदा कह रही थी, और शाहज हसन का मुजस्सम सुरापा शर्मिंदगी से उसके सामने आ गया था। हुदा और अस्मा के साथ वो मिस राना की क्लास से निकल रही थी जब उन्होंने सबा को भी निकलते देखा। सबा और क्लास ले, ये तो बिन बादल बरसात वाली बात मालूम हो रही थी। तुम क्लास ले रही हो सबा? अस्मा और हुदा इधर उधर हुई तो वो उसके करीब चली आई। क्यों? तुम्हें पास तो हर हाल में हो ही जाना है। गुजरी बात याद दिलाई। मैंने अपने नज़रिए में तब्दीली कर ली है। वो घास पर चलते हुए बैठ गई। काफ़ी चेंज लग रही हो। उसका मुजम्मल चेहरा शर्मिला को हैरान कर रहा था। उसने फाइल पर बेदिली से हाथ फेरा। तुम्हारा कज़न कैसा है? यूं ही बात करने के गर्ज से पूछ रही थी, मगर अनजाने में सबा के अंदर दर्द की तार छेड़ गई। वो रो पड़ी तो शर्मिला एकदम सिटपटा गई। क्या हुआ सबा? हमारी मंगनी टूट गई। क्यों? वो हैरान थी। तुम्हारे घर वालों ने तोड़ दी या खुद मेरे कज़न ने? क्यों? वो तो तुमसे बहुत मोहब्बत करता था, शादी करना चाहता था। मर्द कभी उस लड़की से शादी नहीं करता जो शादी से पहले उससे मोहब्बत की दावेदार हो, जो उसके साथ होटलिंग करती हो, लॉन्ग ड्राइव पर जाती हो। ऐसी लड़कियों के साथ मर्द सिर्फ इंजॉयमेंट करता है, टाइम पास करता है। हमारी डेट फिक्स हो रही थी, लेकिन उसने ये कह के रिश्ता तोड़ दिया कि वो किसी ऐसी लड़की से शादी करेगा जो उसके साथ होटलिंग ना करती हो, जो शादी के बाद उससे मोहब्बत करे ना करे। पहले वो अपनी कुलीग से शादी कर रहा है, जिसने कई बार उसे धुतकार दिया था। मर्द भले खुद करप्ट हो, मगर वो लाइफ पार्टनर सती सावित्री टाइप लड़की ही चाहता है। उसके पास कहने को अब कुछ बचा ही नहीं था। वो खामोशी से उठ गई थी, और जैसे इस पर सोच के नए दर खुलने लगे। काफ़ी दिनों से भाई का कोई ख़त नहीं आया। वैसे भाई को गए 8 माह हो गए हैं। 8 नहीं, 10 माह 2 दिन। वो बेखुदी में बोली थी, और अस्मा के ज़ोर से हंसने पर अपनी बेखुदी को कोस के रह गई। ठीक जा रही हो? तुम्हें इस रूप में देख के मुझे इतनी खुशी हो रही है कि बता नहीं सकती। वो मुस्कुरा के रह गई। कहाँ जा रही हो? नमाज पढ़ने। हैं? मगर भाई तो है नहीं, फिर नफल क्यों? एडवांस में पढ़ रही हूँ। वो शरारत से छेड़ रही थी। वो खुल के मुस्कुरा दी। नहीं, फ़र्ज़ पढ़ने जा रही हूँ, असर की अजान हो चुकी है। वो वज़ू करने चली गई, और जब दुआ को हाथ उठाए तो वो सोबर सा पुरवकार वजूद आंखों में आ समाया। वो जहाँ और जिस जगह था, कौम के बूढ़े जवान और बच्चों की सोचों का मरकज़ था। कभी कभी सोचती, खुदा न खास्ता हमारे फौजी जवान ज़रा सी गफलत बरतें तो हम कब के भारत के ग़ुलाम बन जाएं। वतन के इस जैसे हज़ारों जवान खूनी रिश्तों, घर के खानों और आसाइशों से दूर सरहद के मुहाफिज थे। दिन रात जंगलाख चट्टानों और बर्फीले पहाड़ों के दरमियान रहते थे।
14 करोड़ अवाम की मुहाफिज शेर दिल जांबाज वतन के बेटे बने हुए थे। कभी तो आपसे जी भर के गुफ्तगू होगी, कभी तो ख़त्म भी होगी ये गर्दिश हालात। शॉवर लेकर उसने पहली बार शाज हसन का तोहफा दिया हुआ मस्टर्ड कढ़ाई वाला सूट ज़ेबतन किया था। ना जाने क्यों आज उसका जी चाह रहा था कि पूर सजाए। मेकअप के बजाय उसने सिर्फ आंखों में काजल डाला। मगरिब की अजान हो रही थी, नमाज भी अदा करनी थी। मोहब्बत भी क्या अजब शय है, हम लाख इससे दूर भागें, लाख उसको तस्लीम ना करें, मगर उसके अंदर जो मकनातीसियत भरी हुई है, हम उसके असर से बच नहीं सकते। राजी बराजा उसके मुताक उसके आगे घुटने टेक देते हैं, अपनी हार तस्लीम कर लेते हैं और मोहब्बत फाते ठहरती है। दिल की दुनिया क्या बदली, वो सरता पैर बदल गई थी। ज़्यादातर वो शाज हसन के कमरे में पाई जाती। उसे इन दीवारों में उसकी रची बसी खुशबू आती थी। उसके कमरे की एक एक चीज़ को वो अपने हाथों से साफ करती और एक अजीब लज्जत से आशना होती। अपना लाउबालीपन अब उसे खुद ही बुरा लगता था। आनन फानन वो बहुत मेचूर हो गई थी। शाज हसन बड़े मगन अंदाज में अपने कमरे में दाखिल हुआ था, मगर ठटक के दरवाजे में ही रुक गया। सूट में मलबूस जाए नमाज पर बैठी, आंखें नीचे किए दुआ को हाथ उठाए, इर्द गिर्द से बेनियाज बहुत डूब के खो के ना जाने वो अपने रब से क्या मांग रही थी। बंद पलकों की लर्जिश और हिलते गुलाबी लबों के भंवर में वो उतरता चला गया। उसका पाकीज़ा सुरापा दिल की चौखट पर धड़धड़ाते हुए अबूर कर गया था और शाज हसन मबहूत रह गया था। घर में इस वक्त कोई नहीं था, फ़कत चौकीदार और वो थी। कदमों की चाप उसने सुन ली थी। जल्दी जल्दी दुआ मांग के चेहरे पर हाथ फेरा और दरवाजे की तरफ देखा और जैसे अपनी बसारत पर एतबार ना रहा। ब्लैक जीन्स शर्ट और ब्लैक जैकेट जिसका जिप खुला हुआ था पहने वो अपनी तमाम तर वजाहत के साथ उसके सामने था। प्यासी आंखें जैसे शराब होने लगी थीं। दिल की सूखी धरती में रिमझिम बरसात उतर आई थी। आप लब कप कपा के रह गए। हैरत, खुशी, इस्तफसार, बेयकीनी, ना जाने क्या कुछ था उसके लहजे में। चेहरा ऊंची की तरह चटक गया था। ढेर सारे खूबसूरत रंगों ने उसकी ताबनागी को बढ़ा दिया था। अस्सलाम वालेकुम, जाय नमाज लपेट कर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। उसकी सारी हसियात जाग उठी थी। उसका बदला बदला अंदाज उसे चौंका गया था। आप ठीक है ना? वो अपनायत से पूछ रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक तो ठीक था। लहजा जो मैंने था। तुम कैसी हो? नजरें उसके चेहरे पर भटक रही थीं। अब अच्छी हूँ, भरपूर मुस्कुराहट के साथ बोली। अब शाज हसन ने एक बार फिर उसे बगौर देखा था। आप फ्रेश हो जाएं, ये कहकर वो बादे सबा की तरह ठहलाकर उसके करीब से गुजरी थी। छोटी सी डाइनिंग मेज पर बैठा वो बगौर उसकी हरकत व सकनात देख रहा था। उसके अंग अंग से खुशी फूट रही थी। जब तक वो गरम गरम रोटी पकाती रही, वो उसकी पुश्त पर नजरें जमाए बैठा रहा। हैरत से दम निकलने वाला था। जो लड़की अंडा फ्राई नहीं कर सकती थी, वो रोटियां पका रही थी, वो भी गोल गोल, नरम नरम, बिना किसी नक्शे के। दुपट्टे के हाले से चंद शरीर लटें बाहर झांक रही थीं। उसने कुछ देर पहले शावर लिया था, इसलिए बालों से पानी बूंदों की शक्ल में टपक रहा था और एक झटके से उसके झुके काले बालों ने उसकी शर्ट भिगो दी थी। या इलाही, ये माजरा क्या है? वो छत को देख के रह गया। खाना मेज पर सलीके से लगाती वो उसे चौंका रही थी। मामा को खबर थी मैं आज आ रहा हूँ। भिंडी गोश्त देख के खुशी का इजहार किया। ये उसकी वाहिद फेवरेट डिश थी। आज खाना मैंने बनाया है। चाय का पानी चूल्हे पर रखते वो बोली और सालन में डूबा मुंह की तरफ जाता निवाला नीचे प्लेट में गिर गया। झटका इतना शदीद था कि अब वो बड़ी अजीब नज़रों से भिंडी और गोश्त को घूर रहा था, जैसे वो कोई पेशगोई करेंगे। फ्राई अंडे का नमक अचानक मुंह में घुल गया था। क्या हुआ? उसे हाथ पे हाथ धरे देख पूछा। कुछ नहीं, उसने डरते डरते निवाला मुंह में रखा। वो उसकी अजीबो गरीब बनी शक्ल पर नजरें जमाए खड़ी थी। निवाला अंदर गया तो चेहरे के तासरात एकदम खुशगवार हो गए। ज़बरदस्त भाई, वो बेसाख्ता बोला। मैं समझा आज फिर वो फ्राई अंडे जैसी कोई चीज़ है। वो मुस्कुरा के रुख मुड़ गई थी। कितनी पागल हुआ करती थी पहले मैं। वो खुद ही महफूज हो रही थी। घर में कोई नहीं है, सब कहीं गए हुए हैं। वो हैरत के समंदर से बमुश्किल निकला तो सवाल किया। सब फुप्पो के पोते की सालगिरह और अकीके की तकरीब में गए हुए हैं। दादाजी भी साथ गए हैं, जबकि बाबा और ताया जी ऑफिस से नहीं आए। सुघड़ लड़कियों की तरह बर्तन भी साथ समेटती जा रही थी। उसकी भंवा आंखें उसी पर मरकूज थीं। इस वक्त तक तो ऑफिस में छुट्टी हो जाती है, लेकिन आजकल काम कुछ ज़्यादा है तो पापा और ताया जी को देर हो जाती है। ऑफिस से डायरेक्ट फुप्पो की तरफ चले गए होंगे। समझदार लड़की की तरह जवाब दे रही थी, वरना तो पहले यही कहती मुझे क्या पता। चाय मध्यम गुनगुनाहटों जैसा लहजा था। खुश रंग खुशबूदार चाय देख के उसे फिर झटका लगा। तो मोहतरमा ने मैदे से गुजरने के तमाम गुड़ सीख लिए हैं। अब वो बर्तन धो रही थी। साइड पोज से उसे ही देख रहा था। सूतमा नाक में पड़ी डायमंड की लौंग की चमक सीधी दिल में उतर रही थी। आज उसे एहसास हुआ कि ये लौंग बहुत जचती है उस पर।
بے سروپا باتوں کے جواب میں اس کی ڈانٹ سنتی جب وہ ناک چڑھاتی تھی تو کتنا دل فریب منظر ہوتا تھا۔ سب گئے ہوئے ہیں، تم کیوں نہیں گئی؟ حالانکہ فنکشن تمہاری کمزوری ہے، آپ کو گھومنے پھرنے والی لڑکیاں جو پسند نہیں۔ وہ جلدی سے بولی، بولنے کے بعد احساس ہوا کیا کہہ گئی ہے۔ سینے پر جھکا سر بمشکل اٹھائے شاز حسن کو ڈرتے ڈرتے دیکھا اور اس کے چہرے پر مانی خیز مسکراہٹ رقصاں دیکھ کر سر جھکا لیا۔ ایسا شاید پہلی بار ہوا تھا کہ اس کی کسی بات پر وہ بے ساختہ مسکرایا ہو، ورنہ عموماً اس کی باتیں اسے غصہ دلاتی تھیں۔ تو محترمہ کو میری پسند ناپسند سے فرق پڑنے لگا ہے۔ وہ بہت محفوظ ہو رہا تھا۔ ہمیشہ گھر آ کر اسے خوشی ملتی تھی، مگر آج روح سرشار ہو گئی تھی۔ خوش ذائقہ چائے کے سپ لیتے ہوئے وہ اس کا گلابی چہرہ دیکھ رہا تھا اور اس کی نظروں سے پریشان ہو کر وہ بچپن کی طرح بھاگ چکی تھی۔ کتنے سڑیل نظر آتے تھے، مگر اب دیکھو اس کی نظروں سے نکلتی شعائیں اس کے دل کو گدگدا رہی تھیں۔ اسے خود پر حیرت ہوئی کہ ہمیشہ کی طرح آج اسے شاز سے ڈر محسوس نہیں ہوا تھا۔ میں تو آج ہی اخبار میں اشتہار دے دوں گی، سگڑ بنے محبوب آپ سے 5 منٹ میں خوش ہو جائے گا۔ خوشی آئی بڑے دنوں بعد، میرے سنگ جھوم کے اٹھو، بہار آئی خزاں کے بعد میرے سنگ جھوم کے اٹھو۔ اسما نے گنگناتے ہوئے اس کے گلے میں باہیں ڈالی تھیں۔ محترمہ، اب آپ گھر بیٹھ جائیں، کالج جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اسما کے غیر معمولی انداز پر وہ چوٹی کے بل ڈالنا بھول گئی۔ کون سا خود اس کا دل چاہ رہا تھا کالج جانے کو؟ وہ تو گھر میں رہ کے شاز کو جی بھر کر دیکھنا چاہتی تھی، مگر جانتی تھی چھٹی ہوئی تو ڈانٹے گا بھی وہی۔ پہلے کی بات اور تھی، اب تو اس کی کڑی نظر ہے اسے رلا دیتی۔ شادیانے بجنے والے ہیں۔ اسما سسپینس سٹوری کی ہیروئن بنی ہوئی تھی، وہ جلا گئی۔ اب بیچ بیچ میں فوٹو بھی۔ بھائی 1 مہینے کی چھٹی پہ آئے ہیں اور اہم ذرائع سے خبر ملی ہے کہ 15 دن بعد آپ کی بھائی سے شادی ہو رہی ہے۔ کیا؟ اسما نے جیسے بم پھوڑا تھا۔ یہ تو کسی دن ہونا ہی تھا، مگر اتنی جلدی؟ شاز بھائی مان گئے؟ وہ بے یقینی سے بولی۔ مان گئے؟ ارے انہوں نے ہی زور دیا ہے اور اسی لیے شادی جلد ہو رہی ہے، ورنہ دادا لوگوں کا خیال تھا کہ بھائی کی اگلی چھٹی تک ملتوی کر دیں، مگر بھائی تو کسی طور نہیں مان رہے۔ لیکن اسما ہمارے فائنل ایگزام ہیں 2 مہینے بعد، تو کیا ہوا؟ بھائی تو چلے جائیں گے، تم آرام سے پڑھنا۔ جانتی ہو کس کی زبان بول رہی ہو؟ اس نے تکیہ کھینچ مارا تو اسما کھلکھلا کر ہنس دی۔ ویسے بھائی نے ایک شرط بھی رکھی ہے۔ اسما کے غیر معمولی انداز پر سہم کر سر اٹھایا۔ بھائی نے کہا ہے کہ وہ وہی جہیز وصول کریں گے جو بی بی فاطمہ تو زہرا کو ملا تھا، ورنہ شادی کینسل۔ اور اس نے دھکے دے کر اسما کو کمرے سے نکالا۔ دم خشک کر دیا تھا اس نے۔ بہن ایسی ہے، بھائی کا تو اللہ ہی حافظ۔ وہ ابھی سوچ کے ہول رہی تھی۔ ڈھول کی مایوں مہندی سارے فنکشن کو خوب انجوائے کرتی وہ سرخ عروسی جوڑے میں موتیا اور گلاب سے سجے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ یک یک وقت نے کیسا پلٹا کھایا تھا۔ اس کے نام تک سے بدکنے والی شرمیلا اسی کی سیج سجائے اس کی منتظر تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز کے ساتھ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ مضبوط قدموں کی دھمک بیڈ کے نزدیک آ کے رک گئی۔ السلام علیکم۔ بیڈ پر بیٹھتے ہوئے بڑی شریر مسکراہٹ کے ساتھ سلام کیا تھا۔ اس کے لب ہلے تھے مگر آواز نہ نکل سکی۔ کیا حال ہے؟ مخملی ڈبے سے کنگن نکالتے ہوئے شوخی سے پوچھ رہا تھا۔ وہ تو جیسے کچھ کہنے کے قابل نہ رہی تھی۔ نئے رشتے کی قربت اسے بہت محسوس ہو رہی تھی۔ اجازت ہے؟ اس کا ہاتھ تھام کے وہ اجازت کا طلبگار تھا۔ اس کی ہتھیلیوں میں پسینے کے قطرے پھوٹ پڑے، سر مسیح جھک گیا تھا۔ اسے میں تمہارا اقرار سمجھوں یا انکار؟ اس کا انداز لطف دے رہا تھا۔ یہ لاابالی شرمیلا تو نہیں تھی۔ اس کے سامنے اس گھڑی ایک مشرقی لڑکی بیٹھی تھی جسے اس لمحے بچپن میں بھی ہاتھ چھڑا کر الوداع کر گیا تھا۔ ویسے سب کہہ رہے ہیں آج تم اچھی لگ رہی ہو۔ نرمی سے اس کا ہاتھ تھامے وہ کنگن پہنا رہا تھا۔ سبھی نے ہی اس کی تعریف کی تھی اور خود آئینہ بھی یہی کہہ رہا تھا، اور یہ بالکل صحیح تھا کہ آج سے پہلے وہ اتنی حسین کبھی نہیں لگی تھی۔ تو کیا انہیں اچھی نہیں لگ رہی؟ اس کے اندر دھواں سا اٹھنے لگا تھا۔ تبھی سر اٹھا کر اس نے اس کی کالی بھنورا آنکھوں میں دیکھنے کی کوشش کی۔ لیکن مجھے تو ایمان خراب کر دینے والی حد تک حسین لگ رہی ہو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے دل آویز مسکراہٹ کے ساتھ بولا تو وہ نظریں جھکا گئی۔ کاش میں تیرے ہاتھ کا کنگن ہوتا، کہتے ہوئے ہاتھ لبوں تک لے گیا تھا۔ شاز بھا، وہ نچلا لب دانتوں تلے دبا کے رک گئی۔ ابھی تو نکاح ہوا ہے، کیوں تڑوانا چاہ رہی ہو؟ وہ شوخی سے چھیڑ رہا تھا۔ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں زہ نصیب۔ بسر و چشم انداز ہنوز شوخی لیے ہوئے تھا۔ شاز اس دن ہدا کے گھر اسے احساس ہوا تھا۔ شاز حسن نے آج تک اس سے اس دن کا ذکر نہیں کیا تھا، مگر وہ اسے سب بتا دینا چاہتی تھی۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ کبھی اس دن کا تم سے کیا، خود سے بھی ذکر نہیں کروں گا، اور میرے ساتھ تم بھی اس دن کو ایسے فراموش کر دو جیسے وہ دن کبھی زندگی میں آیا ہی نہیں۔ میں بھول بھی چکا تھا۔ شاز حسن کی فراغ دلی نے اس کے دل سے بھاری بوجھ ہٹا دیا تھا۔ تم مجھ سے اتنی خائف کیوں رہتی تھی شرمیلا؟ وہ بغور اس کی گھنیری پلکوں، سرخ بھرے بھرے لبوں اور دراز سلکی بالوں کا جائزہ لے رہا تھا۔
اپنے حسن سے بے خبری نے اس کے روپ میں مقناطیسیت بھر دی تھی۔ آپ کا رویہ جو مجھ سے اتنا سخت تھا، ہما وقت ڈانٹتے جو رہتے تھے، بچوں کی طرح منہ بسور کر بولی تو شاز حسن بے ساختہ ہنس پڑا۔ آپ اتنے روڈ لہجے میں مجھ سے بات کرتے تھے، اس لیے مجھے بہت روکھے پھیکے اور سخت دل لگتے تھے۔ بڑی خوبصورت مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی شاز حسن کے لبوں پر۔ ذرا یاد کرو پہلے تم کیسی ہوا کرتی تھی، اس لیے میرا رویہ تم سے سخت تھا، اور میں ہر لڑکی سے روڈلی ہی بات کرتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا میرے نرم لہجے سے کسی لڑکی کے دل میں کوئی پھول کھلے اور میں انجانے میں اس کے اندر درد کے تار چھیڑ دوں۔ میں ہر کسی کو لفٹ نہیں دیتا، نہ ہی کسی لڑکی کو فری ہونے کا موقع دیتا ہوں۔ میں تمہارے بدلنے کا منتظر تھا۔ میری محبت، مسکراہٹ، ہنسی خوشی اور لطیف جذبوں پر صرف تمہارا حق ہے۔ تمہیں ہی دل اور گھر میں بسایا ہے۔ میں وہ شجر ہوں جس نے اپنی تمام چھاؤں تمہارے نام لکھ دی ہے۔ میں تو ایک عرصے سے منتظر تھا کہ کب تم اس چھاؤں میں آتی ہو، اور اب جب تم میری ہو گئی ہو تو دیکھنا یہ نام نہاد سخت خول کیسے توڑکتا ہے اور اس کے اندر سے ایک رومانٹک بندہ نکلتا ہے۔ اس کی آنچ دیتی قربت سے اس کے حواس ساتھ چھوڑے جا رہے تھے۔ جانتا ہوں، ڈراؤنا مین، بھوت، آئرن مین، آتش مین، سٹون مین اور نہ جانے کون کون سا مین ہوں، مگر اب صرف تمہارا مین ہوں۔ سنجیدگی سے کہتا وہ پلنگ سے اتر گیا، اور وہ اپنے خطابات اس کے منہ سے سن کر جھینک گئی۔ شاہزیب اور صبا کے کزن کو جاننے کے بعد وہ شاز حسن کی محبت کے طریقے کی اسیر ہوئی تھی۔ لفظوں کو بے وقت کرنے کے بجائے اس شخص نے اپنے اندر محبت کا ایک آتش دان روشن کر رکھا تھا، اور وہ بھی ٹھوکر کھا کے سیدھی راہ پر آ گئی تھی۔ لفظوں کی ملائمت نے بہت قریب سے لوٹا تھا، اور اب وہ شاز حسن کی من کی گلیوں میں پنہاں محبتیں پا گئی تھی، جن کی بلا شرکت غیر وہ مالک تھی۔ ادھر ادھر لفظ لوٹانے کے بجائے اس شخص نے خاص دن کا انتظار کیا تھا۔ مجھے تابع دار دیکھ کے چنگیز خان، ہلاکو خان، لینن، اسٹالن، ہٹلر، نیپولین اور مسولینی تو ضرور ناراض ہو رہے ہوں گے۔ پرشرارت لہجے میں وہ حیران رہ گئی، کیا صرف شرمندہ کریں گے مجھے؟ اگر ڈانٹا تو تم نفل پڑھنے چلی جاؤ گی، اور اس وقت تم اتنی حسین لگ رہی ہو کہ میں تمہیں جانے نہیں دوں گا۔ لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ بھی تھی۔ یا اللہ، انہیں تو سب خبر ہے۔ اس نے بے ساختہ دل کی جگہ ہاتھ رکھا۔ کہاں بھاگا جا رہا ہے دل؟ اس کی شوخی پر وہ گھور کر رہ گئی تھی، مگر اس کی چمکتی آنکھوں نے سٹ پٹانے پر مجبور کر دیا۔ ویسے اگر مزید مجھ سے کوئی شکایت ہے تو کہہ ڈالو، میں نے اپنے طور پر سب کچھ کلیئر کر دیا ہے۔ شرمیلا جان گئی تھی کہ بظاہر اس سخت دل والے کے اندر اس کے لیے کتنا پیار ہے۔ سخت خول کے اندر ایک نرم لطیف مرد چھپا تھا، بس وہ اس کی دستک کا منتظر تھا۔ اسے باہوں میں سمیٹے شاز حسن اپنی محبت کا ثبوت دے رہا تھا، اور اس کے تمام گلے شکوے مٹنے لگے تھے۔ اس کی محبت کی پھوار میں بھیگتی وہ پرسکون تھی۔